अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हैदर वॉइस चैनल में आप सबको खुश आमदीद। दोस्तों, आज हम पेश करेंगे कहानी काला कफन का 13वां हिस्सा। कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल हैदर वॉइस को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही घंटी के बटन को दबा दें ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। शुक्रिया। दरवाज़ा बंद हो चुका था। हम दोनों ही दरवाजे की तरफ लपके, लेकिन मजबूत दरवाज़ा बाहर से बंद था। मेरे मुंह से डूबती आवाज़ निकली, इस घुटन और बदबू में तो हम मर जाएंगे। इससे पहले कि नवीद कोई जवाब दे, एक कोने में मिट्टी के तेल का चिराग रोशन हो गया और अस्तबल नुमा मकान में जर्द मदकूक सी रोशनी फैल गई। चिराग रोशन करने वाला हमारा मोहसिन ही था। हमने उसे हैरत और खौफ से देखा, और अगर अंदर है तो बाहर से दरवाज़ा किसने बंद किया है, मैं सोच रहा था। और नवीद उस मकान में चारों तरफ नज़रें दौड़ा रहा था। बड़ी गंदी जगह थी। इस तरह नाली बनी हुई थी जिसके किनारे किनारे स्याह रंग की कीचड़ फैली हुई थी। एक तरफ स्याह रंग की कोई चीज़ काफ़ी तादाद में पड़ी हुई थी, जिसके बारे में बाद में मालूम हुआ कि जमा हुआ पुराना खून है। मछलियों के छोटे बड़े सर चारों तरफ बिखरे हुए पड़े थे। उनके अलावा दूसरे अभी जानवरों के ढांचे भी जगह जगह बिखरे पड़े थे। बहुत से जानवरों के जिस्म में अभी गोश्त लगा था और उस गोश्त में कीड़े रेंग रहे थे, और यही सड़ांड उन्हीं तमाम चीज़ों की थी। उस वहशत खेज़ माहौल में हम तो क्या, अच्छों का पिता पानी हो जाता है। चुनाचे मैंने वहशत ज़दा अंदाज में कहा, दरवाज़ा खोलो। दरवाज़ा किसने बंद किया है? मैंने बंद किया है और तुम्हें इसी जगह रहना होगा, मेज़बान ने जवाब दिया। क्या बकवास है, हमें यहाँ कौन रख सकता है? तुम कौन हो? नवीद ने चिल्लाए हुए अंदाज में कहा और उसके करीब पहुँच गया। हमारा मेज़बान मुस्कुरा रहा था और उसके गलीज और पीले दांत बेहद भयानक नजर आ रहे थे। मैं भी जल्दी से उन दोनों के करीब पहुँच गया। मेज़बान नवीद के बजाय मुझसे मुखातिब होकर बोला, मैं गुरु तेजा का दास हूँ फरीद बाबू। क्या तुम समुद्र पार सफ़र करके गुरुदेव से मुक्ति हासिल कर सकते हो? ये तुम्हारी भूल है। गुरुदेव की शक्ति महान है, किसी तरह भी उनके पंजे से नहीं बच सकते तुम। इतना सफ़र कर चुके हो, पर गुरुदेव की आंख के एक इशारे से तारागढ़ पहुंच सकते हो। अब भी वक्त है कि देव को अभी तुम्हारे पर गुस्सा नहीं आया। उनकी बात मान लो और संसार की घटाओं से बच जाओ। जलील कुत्ते, तू इसलिए हमें निकाल कर यहाँ तक लाया है। मनोज बूढ़ा यहाँ तक भी पहुँच गया, मैंने तहश के आलम में कहा, और उस गलीज इंसान की गर्दन पकड़ ली। मैं उसकी गर्दन पूरी कुव्वत से दबा रहा था और मुझे ऐसा लग रहा था जैसे वो गर्दन मेरे हाथ में तहलील हो रही है। और चंद सेकंड, सिर्फ चंद सेकंड, उसके बाद गर्दन गायब थी और कंधों और गर्दन के जोड़ से सुर्ख सुर्ख खून उबल रहा था। मैं दहशत ज़दा अंदाज में पीछे हट गया। मेरी आस्तीन खून से सुर्ख हो गई थी और नवीद वो सकते के आलम में ये सब कुछ देख रहा था। उसी वक्त बगैर सर के शैतान का एक भयानक कहका सुनाई दिया और उसकी आवाज़ गूंजी, ठीक है फरीद बाबू, अब बाकी जीवन यहीं बिताओ। भूख और बदबू तुम्हारा भाग्य है। हाँ, अगर तुम्हारे मन में कभी महाराज की बात मान लेने का ख्याल आ जाए तो 3 बार गुरुदेव का नाम लेकर धरती छूकर माथे को लगा लेना। गुरुदेव तुम्हारे पास आ जाएंगे और तुम्हारी सहायता करेंगे। मैं जा रहा हूँ, तुमसे मिलता रहूँगा। अचानक ही उसका जिस्म हिलने लगा और फिर वो बेसर का जिस्म ज़मीन पर गिर पड़ा। पर चंद साथ तड़पने के बाद उसने एक और बदहियत शक्ल इख्तियार कर ली। वो उंगली के बराबर और हाथ भर लंबा एक कीड़ा बन गया जिसके जिस्म पर लंबे लंबे बाल थे, और फिर वो रेंगता हुआ नाली में उतर गया। चंद लम्हात के बाद वो नाली से बाहर था। नवीद अब भी पत्थर के बुत की तरह साकित व जामिद खड़ा था। मैंने उसे झंझोड़ा और वो उछल पड़ा। उसका सारा जिस्म पसीने में शराबूर था और आंखों से दहशत झांक रही थी। ये सब क्या है भाईजान, ये सब क्या है? वो नवीद बुरी तरह हाँफने लगा। अभी तक मैंने किसी को अपनी बदनसीबी की तफसील नहीं बताई थी। जिन्हें कुछ मालूम था वो इस दुनिया में नहीं थे। अब नवीद के सामने कुछ वाक़यात पेश आ गए थे। इस सिलसिले में खामोश अब रहना मुनासिब नहीं था। दूसरे नवीद सवालिया अंदाज में मेरी शक्ल देख रहा था। चुनाचे मैंने एक सर्द आह भर कर कहा, यह मेरी बदनसीबी की दास्तान है नवीद। ये हमारी मुसीबत का किस्सा है, और ये मुसीबत उस मनहूस दिन से शुरू हुई जब मैं शमागढ़ की ढलानों पर कहानी की तलाश में सरगर्दा था। मैंने नवीद को शुरू से आखिर तक तफसील बता दी और नवीद की आंखों से आंसू बहने लगे। आह भाईजान, तो सिर्फ इत्तफाकिया हालात नहीं है, बल्कि एक मनहूस इंसान के इंतकाम ने हमारे भरे पूरे घर को उजाड़ दिया है। कहाँ है जलील कुत्ता? मुझे उसका पता बताइए जो हमारी मुसीबतों का जिम्मेदार है। मैंने कहा, वो गंदी कुव्वतों का मालिक है नवीद। ये उसका हरकारा था। कई बार उसने मुझे इसकी बात मान लेने की तरगीब दी है, लेकिन वो मस्जिद में क्यों जाना चाहता है भाईजान? ये क्या राज है? मैंने कहा, मुझे भी नहीं मालूम, लेकिन इतना जानता हूँ कि गंदी कुव्वतों का मालिक वो इंसान जिसके नुमाइंदे यहाँ तक पहुँच सकते हैं, जो उसकी ज़बरदस्त कुव्वतों का प्रचार करते फिरते हैं
اپنے قدموں میں چل کر مسجد میں داخل نہیں ہو سکتا۔ اگر وہ ایسا کر سکتا تو میرے پیچھے نہ پڑتا۔ عجیب راز ہے، اگر ہماری اس حالت کا ذمہ دار وہی شخص ہے تو پھر ہم اس کی قوتوں سے کیسے لڑ سکیں گے؟ میں نے کہا، ان قوتوں کے سارے جو اس کے بس میں نہیں ہیں۔ میں نے اس روز بھی خواب دیکھا تھا جس دن تم پیٹر سے ملنے گئے تھے، اور مجھے والدہ اور دوسرے لوگوں نے اس کی بات ماننے سے منع کیا تھا۔ نوید نے کہا، ٹھیک ہے، دیکھتے ہیں خدا نے شیطانی قوتوں کو کس قدر آزادی دی ہے، ہم اس کے نام کے ساتھ اس سے مقابلہ کریں گے۔ نوید نے ہمت سے کہا اور حالات کا مقابلہ کرنے کا فیصلہ کیا۔ ہم نے قوت ارادی سے کام لے کر اس خطرناک بدبو کا احساس ذہن سے نکالنے کی کوشش کی اور اس میں کسی حد تک کامیاب ہو گئے۔ زمین اتنی گندی تھی کہ اس پر پاؤں رکھنے کو بھی دل نہ مانتا تھا، لیکن اب تو سب کچھ برداشت کرنا ہی تھا۔ دوسری بات یہ تھی کہ ہم بھوکے پیاسے تھے۔ ابھی تک دونوں ہی برداشت کر رہے تھے، لیکن زیادہ عرصہ تک ایسا نہ کر سکتے تھے۔ باہر صورت کچھ بھی ہو، نوید دروازے کے قریب پہنچ گیا۔ اب محسوس ہوا کہ بے حد موٹی اور مضبوط لکڑی کا بنا ہوا تھا۔ انسانی قوت بغیر کسی اوزار کے اسے کھولنے پر قادر نہ تھی۔ وقت گزرتا رہا، باہر نکلنے کی تمام کوششیں ناکام ہو گئی تھیں۔ ہم زمین پر بیٹھ گئے۔ نوید کے چہرے سے نکاہت ٹپکنے لگی تھی، لیکن میں مجبور تھا، کیا کر سکتا تھا؟ مٹی کے تیل کا چراغ بدستور روشن تھا۔ ہم دونوں خاموش بیٹھے رہے اور نہ جانے کب ہمیں بیٹھے بیٹھے نیند آ گئی۔ نیند بھی کافی طویل تھی، شاید بے ہوشی کی شکل اختیار کر گئی تھی اور ہم اس وقت بھی ہوش میں نہ آتے، لیکن دروازہ کھلنے کی آواز اس قدر زوردار تھی کہ ہماری آنکھ ایک ساتھ کھل گئی۔ دروازہ پوری قوت سے کھلا اور روشنی اندر گھس آئی تھی۔ سورج کی تیز روشنی میں ہم نے ایک بھیانک منظر دیکھا۔ وہی کرے ہے بوڑھا تھا۔ وہ بعد میں سر کٹا نمائندہ ثابت ہوا تھا۔ اس کے چہرے پر بدحواسی کے آثار تھے اور جسم کے مختلف حصوں سے خون بہہ رہا تھا۔ اس کے جسم سے سیاہ رنگ کا ایک موٹا سانپ لپٹا ہوا تھا جو بار بار اس کے جسم کے مختلف حصوں کو ڈس رہا تھا، اور بوڑھا بری طرح چیخ رہا تھا، اب نہیں کروں گا سید صاحب، مر جاؤں گا، میں مر جاؤں گا سید صاحب، بھول ہو گئی، क्षमा کر دو سید صاحب، اب بھول کر بھی اس طرف نہیں جاؤں گا، اس کے ساتھ ہی وہ سانپ کو پکڑنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن سانپ کی قوت کے آگے اس کی قوت بیکار تھی۔ سانپ اس کے جسم کو بھی جکڑے ہوئے تھا اور شاید اسے بھینچ رہا تھا۔ بوڑھا نیچے گر پڑا اور سانپ نے آخری بار اس کی پیشانی پر ڈسا اور پھر اس کے جسم کے گرد سے بل کھلنے لگے۔ اس کے بعد وہ رینگتا ہوا دروازے سے باہر نکل گیا۔ بوڑھا ہاتھ پاؤں مارتا رہا۔ آہستہ آہستہ اس کا سر غائب ہونے لگا اور سیاہ جسم نمودار ہونے لگا، اور چند لمحات گزرنے کے بعد وہ پراسرار سر کٹے کی شکل میں آ گیا، لیکن اب اس کے جسم کے مختلف حصوں سے خون بہہ رہا تھا۔ اس کے بعد انہوں نے ایک اور لرزہ خیز منظر دیکھا۔ سر کٹے کا جسم آہستہ آہستہ ہل ہل کر بے ڈول ہوتا جا رہا تھا، جیسے کوئی چیز پگھل رہی ہو اور سانچے سے نکل جانا چاہتی ہو، اور پھر اس کا گوشت گاڑھے سیال خون کی شکل میں چاروں طرف بہنے لگا، سیاہ بدبودار خون جو چاروں طرف پھیل گیا تھا، اور تھوڑی دیر کے بعد زمین پر گاڑھے سیال کے علاوہ کچھ نہیں تھا۔ ہم دونوں اس خوفناک اور پراسرار منظر میں ایسے گم تھے کہ کھلے دروازے کی طرف بھی خیال نہ کر سکے۔ سانپ کے چلے جانے کے بعد بھی ہم کئی منٹ تک اسی طرح کھڑے رہے۔ پھر نوید کو ہی خیال آیا اور وہ میرا ہاتھ پکڑ کر دروازے کی طرف دوڑا۔ تب مجھے احساس ہوا کہ ہم دونوں اس گندی قید سے نکل آئے۔ نہ جانے کتنی دیر ہم وہاں رہے تھے۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے سالہ سال کے بعد کسی بہت بڑی مصیبت سے نجات پائی ہو۔ باہر آ کر کھلی فضا میں ہم نے گہری سانسیں لیں۔ بھوک کی وجہ سے برا حال تھا۔ تھوڑی دوری پر کھجور اور تاڑ کے درخت موجود تھے۔ تاڑ کے درخت کے نیچے کچھ پھل پڑے ہوئے تھے۔ میں نے دوڑ کر انہیں اٹھا لیا اور پھر درخت کو مار کر انہیں توڑا اور ان کا پانی پینے لگا۔ نوید نے بھی ایسا ہی کیا۔ پانی پینے کے بعد قدرے سکون ہوا اور نوید کہنے لگا، میں کھجور کے درخت پر چڑھ رہا ہوں بھائی جان، آپ نیچے رہیں، کھجور ایک مکمل غذا ہوتی ہے۔ درخت کافی اونچا ہے نوید، میں نے تشویش سے کہا۔ نوید نے جواب دیا، آپ فکر نہ کریں، اور پھر وہ درخت پر چڑھنے لگا۔ نوید کی پھرتی قابل دید تھی۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ درخت پر پہنچ گیا۔ پھر اس نے اپنے جسم کو سنبھال کر کھجوریں توڑنا شروع کی اور نیچے پھینکنے لگا۔ گو مجھے سخت بھوک لگ رہی تھی، لیکن میرا بھائی بھوکا تھا اور وہ خطرے سے دوچار تھا، اس لیے میں کیسے کھا سکتا تھا۔ نوید کے نیچے آنے کے بعد ہم دونوں نے کھجوریں کھائیں اور ایک بار پھر تاڑ کا پانی پی کر سیر ہو گئے۔ اس منحوس مکان سے نکل کر ہم ایک ٹیلے کی طرف بڑھے تاکہ آبادی تلاش کریں۔ درخت پر چڑھنے کے بعد اس کا خیال ہی نہ رہا، ورنہ اس بلندی سے جزیرے کے بارے میں معلومات ہونا آسان تھی۔ نوید نے کہا، بھوک ایسی چیز ہے نوید، خدا کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں اس اذیت ناک قید سے نجات دلائی۔ نوید نے کہا، آپ نے اس سرکٹے کے الفاظ سنے تھے بھائی جان؟ ہاں، وہ سانپ کو سید صاحب کہہ رہا تھا۔ وہ یقیناً کوئی بزرگ تھے نوید، اور وہ گندی روح اس بزرگ کے قریب پہنچ گئی ہوگی۔ اسی سے تو اسی بات کا اندازہ ہوتا ہے کیونکہ خیر و شر قوتوں میں شر کتنا کمزور ہوتا ہے
उस वक्त उसका गुरुदेव भी उसका कोई मदद ना कर सका। नवीद ने कहा, क्या हम उस बुजुर्ग से मदद नहीं मांग सकते भाईजान? मैंने कहा, वो हमारे हाल से बेखबर ना होंगे, मुमकिन है इसमें भी कोई मसलहत हो। मैंने कहा, और हम टीले की चोटी तक पहुंच गए। खासी बुलंद चोटी थी और उस पर भी पूरा जजीरा नजर आता था। हमें ये देखकर शदीद हैरत हुई कि वो बहुत छोटा और बिल्कुल वीरान जजीरा था, गोया यहाँ उस मनहूस सरकटे के अलावा और कोई नहीं था। फिर मेरी निगाह समुद्र के किनारे किनारे घूमती हुई उस कश्ती पर पहुंच गई जो हमें यहाँ तक लाई थी। मैंने नवीद का शाना दबाया और उसे उस तरफ मुतवज्जो किया और नवीद उछल पड़ा। ओह, ये कश्ती इस जजीरे से निकलने में मदद करेगी भाईजान, वो खुशी से बोला। मैंने बादबान सीधे किए और कश्ती को हवा के रुख पर छोड़ दिया। नवीद ने उसे धकेल कर गहरे पानी में डाला और कूद कर कश्ती में सवार हो गया। एक बार फिर हम समुद्र के रहमो करम पर थे। सबसे ज़्यादा कुर्बान अली का ख्याल था। न जाने कमबख्त कहाँ हो और समीना का क्या हाल हो। बहन का ख्याल आते ही हम रंजीदा हो गए और न जाने कब तक उसके बारे में गुफ्तगू करते रहे। सुबह को सूरज निकल आया था। जब मेरी आँख खुली, नवीद शायद मेरा इंतज़ार ही कर रहा था। मेरी आंखों का खुमार हो गया और जल्दी से उठकर जजीरा देखने लगा। दूर से भूरे रंग के पहाड़ नजर आ रहे थे। कश्ती जजीरे के काफ़ी करीब पहुंच गई थी। हम दोनों सब कुछ भूलकर जजीरे को देख रहे थे। जजीरा अब साफ नजर आ रहा था और खुशी की बात कि वहाँ आबादी थी। यहाँ से कुर्बान अली के बारे में मालूमात हो सकती थी और मैं दुबई भी जा सकता था। हमने कश्ती का रुख उस तरफ मोड़ दिया जहाँ दूसरी बादबानी कश्तियाँ और लांचें खड़ी थी। हमने अपनी कश्ती भी दूसरी लांचों और कश्तियों के पास खड़ी कर दी और नीचे उतर आए। अभी हम चंद कदम ही आगे बढ़े थे कि कई अफराद हमारी तरफ लपके और हमारे करीब पहुंचकर कहने लगे। हम समझ ना रहे थे कि वो मुख्तलिफ किस्म की अरबी बोल रहे हैं, लेकिन हम अरबी नहीं समझते थे। फिर उनमें से एक आगे बढ़कर अंग्रेज़ी में बोला, क्या आप अंग्रेज़ी बोल सकते हैं? हाँ, मैंने जल्दी से कहा और मुझे अंग्रेज़ी बोलते देखकर बहुत से लोग आगे बढ़ाए। सराय नशे मन में क़याम करेंगे जनाब, बहुत आला माहौल है। सराय क़याम बहुत हसीन जगह है। मिस जास्मीन, वबानी का रक्स आपके दिल को मोह लेगा। मैं आपको अपनी मर्ज़ी के मुताबिक लड़की मुहैया कर सकता हूँ। मेरे पास दुनिया के 22 मुल्कों की हसीन लड़कियाँ हैं। गर्ज ये कि बेशुमार जुमले हमारे कानों में पड़ रहे थे और हम दोनों मुंह फाड़े उन लोगों को देख रहे थे। फिर मुश्किल हमने उन लोगों से निजात हासिल की और एक आदमी को नुमाइंदा मुंतखब कर लिया। ये भी मकामी बाशिंदा था और ख़ासी रवानी से अंग्रेज़ी बोल लेता था। जब हमने उसका इंतखाब कर लिया तो फिर दूसरे लोगों ने फ़ौरन हमारा पीछा छोड़ दिया। उस शख्स का नाम इब्तिशाम था। वो हमें पैदल ही काफ़ी दूर लाया। जजीरे का रकबा 3-4 मील से ज़्यादा नहीं था, इसलिए यहाँ सवारी की ना तो ज़रूरत थी और ना उसका बंदोबस्त था। जिस जगह वो हमें लाया दर हकीकत बहुत ही उम्दा थी। यहाँ अंग्रेज़ी और अरबी में खजूर की झोंपड़ी लिखा हुआ था और उसे खजूर के दरख्त के मुख्तलिफ हिस्सों से ही बनाया गया था। उसके अलावा खस इस्तेमाल की गई थी। जजीरे की हवा खुश्क थी, लेकिन खस के बने हुए कमरों को पानी से तर रखने का ख़ास तौर से इंतज़ाम किया गया था, जिसकी वजह से दूर तक खुशबू और ठंडक थी। हमारे नुमाइंदे ने हमारे लिए एक बड़े कमरे का बंदोबस्त किया जिसमें 2 आला दर्जे के बिस्तर लगाए गए थे। हम अभी तक नहीं समझ पाए थे कि ये जजीरा किस किस्म का है। इतना तो ज़रूर मालूम हो गया था कि कोई आज़ाद जजीरा है जहाँ हर रंग और हर नस्ल के लोग आते रहते हैं और किसी के यहाँ आने पर रोक टोक नहीं है। लेकिन ये किसके ज़ेरे नगी है, लोग यहाँ क्यों आते हैं, इसके बारे में अभी तक कोई मालूमात न थी। हम अपने नुमाइंदे से ये सवाल करने से हिचकिचा रहे थे क्योंकि मुमकिन है कि यहाँ मखसूस लोग किसी मखसूस सिलसिले में आते हों और हमें अजनबी महसूस करके दूसरे लोग हमारी तरफ से मुश्तबा ना हो जाएं। चुनांचे हमने अपनी तरफ से इस सिलसिले में कुछ ना कहा और हमारा नुमाइंदा 2 घंटे के बाद हमसे मुलाकात करने का वादा करके यहाँ से चला गया। खास के बने हुए कमरों के आरामदेह बिस्तर पर बैठे हुए हम दोनों एक दूसरे की शक्ल देख रहे थे। नवीद पुरख्याल नज़रों से मेरी शक्ल देख रहा था। फिर उसने कमरे की दीवारों से कान लगाकर दूसरी तरफ की आवाज़ें सुनी और उठकर मेरे पास आ गया। हमें आहिस्ता आवाज़ में बात करनी चाहिए भाईजान, क्योंकि इधर की आवाज़ दूसरी समत साफ सुनी जा सकती है। मैंने गर्दन हिला दी तो नवीद फिर बोला, आपने साहिल पर इन नुमाइंदों की गुफ्तगू सुनी? एक नुमाइंदे ने रक्स की बारे में हमें तरगीब दी थी, दूसरे ने कहा था कि उसके पास दुनिया के 22 मुल्कों की लड़कियां हैं। इन बातों से हम इस जजीरे की हैसियत को तो समझ सकते हैं। गोया यहाँ खुलेआम अयाशी होती है। जाहिर है जो लोग यहाँ आते होंगे वो अच्छे लोग ना होंगे। चुनांचे हमें यहाँ बहुत मोहतात रहना पड़ेगा। इस सिलसिले में एक और बात सोच रहा हूँ। क्या? मैंने आहिस्ता से कहा, यह हकीकत है कि इस मामलात में नवीद का जहन मेरे से तेज़ था। वो हालात और मौका की नज़ाकत समझने में मलका रखता था। ये तो तयशुदा बात है।
یہ جزیرہ بھی اسی علاقے میں ہے جس کی ہمیں تلاش تھی۔ اس کا اندازہ یہاں کے مقامی لوگوں سے ہو جاتا ہے، چنانچہ ممکن ہے یہاں سے قربان علی کا پتہ مل جائے۔ ظاہر ہے پیشہ ور لڑکیاں بھی کہیں نہ کہیں سے ضرور آتی ہوں گی۔ اوہ ہاں، میں چونک پڑا، یہ تو درست ہے، لیکن اس کے لیے ہمیں بہت محتاط ہو کر کام کرنا پڑے گا۔ آئیے تیاریاں کر کے باہر نکلتے ہیں۔ جزیرے کا ماحول دیکھنے کے بعد اس سلسلے میں فیصلہ کریں گے۔ اس کے علاوہ ہمیں یہاں کی کرنسی کی بھی ضرورت پڑے گی۔ میں نے بے ساختہ پوچھا، وہ کہاں سے حاصل کرو گے؟ اور نوید کے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ اس نے کہا، اس سلسلے میں فکر نہ کریں بھائی جان، دنیا کے ہر خطے میں ہر علاقے میں میرے بینک موجود ہیں، چلتے پھرتے بینک جو بآسانی میری ضرورت پوری کر دیتے ہیں۔ میں خاموش ہو گیا۔ حالات ایسے پیدا ہو گئے تھے کہ اب نوید تکلف نہیں کرتا تھا۔ اس کی تمام کمزوریاں میرے سامنے تھی اور میری اس کے سامنے۔ ہم دونوں ایسے اتاب کا شکار تھے جس کا سدے باب ہمارے ہاتھ میں نہیں تھا۔ چنانچہ تکلف کی دیواریں خود بخود گر گئی تھیں۔ 1 گھنٹے تک ہم آرام کرتے رہے۔ کشتی کے تکلیف دہ سفر نے ہمیں تھکا دیا تھا، لیکن تھکن کا احساس ہمارے لیے سم قاتل تھا۔ جس وقت ہم تھکن کا احساس کر لیتے، ہماری جدوجہد ختم ہو جاتی۔ اس لباس کے علاوہ ہمارے پاس کچھ نہ تھا جو ہم پہنے ہوئے تھے۔ یہ لباس بھی کافی خراب ہو گیا تھا، لیکن مجبوری تھی۔ بہرحال میں نے منہ ہاتھ وغیرہ دھویا اور باہر نکل گئے۔ ہوٹل کے مالک کو ہم نے کچھ نہیں دیا تھا، لیکن نہ جانے کیوں اس نے ہمارے اوپر اعتماد کر لیا تھا۔ ظاہر ہے ہمارے پاس سامان وغیرہ نہیں تھا جو بطور ضمانت وہاں رہتا۔ بہرحال ممکن ہے یہاں ایسے لوگ نہ آتے ہوں جو کسی کا کچھ لے کر بھاگ جاتے ہوں۔ اس کے علاوہ اس چھوٹے سے جزیرے سے کسی کی نظروں سے بچ کر فرار ہو جانا ناممکن تھا۔ ہم بازار نکل آئے۔ جزیرے کا اصل بازار دیکھ کر حیران رہ گئے۔ یہاں دنیا کی اعلیٰ اعلیٰ چیزیں نہایت سستے داموں فروخت ہو رہی تھیں۔ ظاہر ہے سب سمگلنگ کا مال تھا۔ میں اور نوید چلتے رہے۔ بازاروں میں خاصا رش تھا۔ نوید ایک دکان پر رک گیا۔ یہاں ریڈی میڈ لباس موجود تھے، ایک سے ایک اعلیٰ درجے کا لباس۔ ہم چٹانوں سے بنی اس دکان میں داخل ہو گئے اور نوید یہاں میرے اور اپنے سائز کے لباس دیکھنے لگا۔ پھر اس نے 2-3 جوڑے میرے لیے پسند کیے اور 2-3 اپنے لیے، اور دکاندار نے انہیں پیک کرنے کے لیے کہا۔ میں حیرت سے نوید کی شکل دیکھنے لگا، کیونکہ ہمارے پاس تو پھوٹی کوڑی بھی نہیں تھی۔ میرے نزدیک نوید نے ابھی تک کوئی کام بھی نہیں دکھایا تھا، اس لیے وہ ادائیگی کہاں سے کرے گا۔ لیکن اس وقت میری حیرت کی انتہا نہیں رہی جب دکاندار کے بل دینے پر نوید نے اندرونی جیب سے اعلیٰ قسم کا پرس نکالا اور اس میں سے چند پاؤنڈ نکال کر دکاندار کے سامنے ڈال دیے۔ دکاندار نے کپڑے کی رقم کاٹ کر بقیہ رقم واپس کر دی اور ہم بنڈل بغل میں دبا کر دکان سے نکل آئے۔ میں نے لوگوں سے الگ ہوتے ہی نوید سے پوچھا، بٹوا کہاں سے لے لیا؟ اس نے کہا، میں عرض کر چکا ہوں بھائی جان، میرے بینک دنیا کے ہر حصے میں پھیلے ہوئے ہیں۔ آئیے کسی مناسب جگہ پہنچ کر ہم لباس تبدیل کریں۔ ہم کسی سنسان جگہ کی تلاش میں نکل پڑے۔ آخر ایک جگہ ہم نے لباس تبدیل کر لیے، پرانے لباس وہیں چھوڑ دیے اور باقی خریدے ہوئے لباس ہاتھ میں دبائے وہاں سے آگے بڑھائے۔ ابھی تک صرف ہم نے ایک بازار دیکھا تھا، جبکہ وہاں چاروں طرف بازار ہی بازار تھے۔ نیا لباس بہت شاندار تھا۔ بہت سے لوگوں نے ہمیں تحسین آمیز نظروں سے دیکھا، لیکن ہم کسی تاثر سے بے نیاز آگے بڑھتے رہے۔ پھر ایک جگہ سے کچھ سازوں کی آوازیں آ رہی تھیں۔ ہم اس طرف چل پڑے۔ ایک شامیانہ لگا ہوا تھا جس کے نیچے رقص ہو رہا تھا۔ ہم بھی دوسرے تماشائیوں کی طرح وہاں کھڑے ہو گئے۔ ایک طرف پیچھے 7 لڑکیاں مختلف لباسوں میں بیٹھی ہوئی تھیں۔ ان کے چہرے اداس تھے، آنکھوں سے غم جھانک رہا تھا۔ ایک لڑکی رقص کر رہی تھی، لیکن اس کی کیفیت مختلف نہ تھی۔ میں نے مینی خیز نظروں سے نوید کی طرف دیکھا اور نوید سرگوشی کے انداز میں بولا، اگر میرا خیال غلط نہیں ہے بھائی جان، تو ان لڑکیوں کو فروخت کرنے کے لیے یہاں لایا گیا ہے۔ میں نے کہا، میں بھی یہی سوچ رہا ہوں۔ گویا قربان علی کا پتہ بخوبی معلوم ہو سکتا ہے۔ نوید کی آنکھوں میں چمک پیدا ہو گئی تھی۔ اس وقت رقص ختم ہو گیا اور ایک موٹے تازے جلاد نما آدمی نے بیٹھی ہوئی لڑکیوں میں سے ایک کا ہاتھ پکڑ کر اٹھایا۔ پہلے اس نے نہایت وحشیانہ انداز میں لڑکی کے جسم کے نسوانی حصوں کی نمائش کی اور اس کے بعد اس کا نیلام شروع ہو گیا۔ بڑا عبرتناک منظر تھا۔ ہمارے دل ڈوبنے لگے۔ کیا مظلوم سمینہ کا بھی یہی حشر ہو چکا ہے؟ میں اور نوید ایک ہی بات سوچ رہے تھے، کیونکہ میں نے نوید کی آنکھوں میں خون کی چادر دیکھی۔ پھر وہ جذبات سے کپ کپائی آواز میں بولا، بھائی جان، اگر سمینہ کے ساتھ بھی یہی سلوک ہو چکا ہے تو خدا کی قسم، جذباتی نہ بنو نوید۔ ان بھیڑیوں سے تم اور کیا توقع کر سکتے ہو؟ ان کا کام یہی ہے۔ ہمیں ہوش و حواس سے کام لے کر کچھ کرنا ہوگا۔ تمہارے پاس کتنی رقم ہے؟ کافی ہے۔ کیوں؟ نوید نے کہا۔ میں نے کہا، ہم ان میں سے ایک آدھ لڑکی خریدیں گے۔ ان میں ہر ایک سمینہ ہے۔ اگر ان کے بھائی بھی ہوں گے تو ہماری طرح ان کی تلاش میں سرگردہ ہوں گے۔ میں نے کہا۔ میری آواز میں رکت پیدا ہو گئی تھی۔ نوید نے کہا، آپ یہاں رکیے بھائی جان، اور پھر ایک طرف کھسک گیا۔ میں نے خاص طور پر اس کی طرف توجہ نہیں دی،
क्योंकि मैं समझ गया था कि वो क्या करने गया है। थोड़ी देर के बाद वापस आ गया। लड़की की बोली लग रही थी और वो निढाल से खड़ी थी। हम दोनों खामोश खड़े थे। जब बोली 80 पाउंड पर पहुंच गई तो उसके बाद कोई आगे न बढ़ा। नीलाम करने वाला कई मिनट तक कोशिश करता रहा और जब बोली आगे न बढ़ी तो उसने हथौड़ी उठा ली। वो आखिरी ज़र्ब लगाने ही जा रहा था कि नवीद ने 85 पाउंड कह दिए। तमाम लोग चौंक कर नवीद की तरफ देखने लगे और नीलाम करने वाले की बाँछें खिल उठीं। आखिरी बोली नवीद के नाम छूट गई और उसने कीमत अदा कर दी। फौरन ही दूसरी लड़की की बोली शुरू हो गई। नवीद के नाम छूटने वाली लड़की हमारे पास आ खड़ी हुई थी। नवीद आहिस्ता से मेरे पास आ खड़ा हुआ और उसने नोटों की एक मोटी गड्डी मेरी जेब में डालते हुए कहा, इस बार बोली आप छुड़ाएं भाईजान। ये दूसरी लड़की मैंने 100 पाउंड में खरीदी और तीसरी लड़की की बोली होने लगी। इस तरह 2 लड़कियां मैंने और 2 नवीद ने खरीदी। वहां खड़े हुए दलाल ख़ास तौर पर हमारी तरफ मुतवज्जो हो गए और हमारे करीब पहुंचकर काना फुंसी करने लगे। यहाँ एक ही अड्डा नहीं है जनाब, इससे कहीं ज़्यादा अच्छा माल आपको पेश किया जाएगा, बराह करम यहाँ से चलें। हमने 4 लड़कियाँ खरीदी थी। ज़ाहिर है यहाँ न जाने कितनी लड़कियाँ होंगी, किसे किसे खरीदेंगे और इसका इंतज़ाम कैसे करेंगे। हम तो खुद ही परेशान हाल थे। चुनांचे लड़कियों को लेकर हम यहाँ से चल पड़े। चारों लड़कियाँ हिंदुस्तानी थीं और उर्दू बोलती थीं। वो खामोश हमारे साथ चल रही थीं। उनकी आंखों में आंसू थे और चेहरे पर ज़ब्त के तूफ़ान। हम उनकी तरफ देख भी नहीं रहे थे। दलाल बदस्तूर हमारे पीछे लगे हुए थे। आखिर नवीद ने मुझसे कहा, अब इन लोगों को ले चलिए भाईजान, मैं अभी आता हूँ। मैंने गर्दन हिलाई और लड़कियों के साथ होटल की तरफ चल पड़ा। होटल के मालिक से मैंने एक और बड़ा कमरा हासिल कर लिया और लड़कियों को उस कमरे में भेजकर खुद अपने कमरे में आ गया। मैं उन बदनसीबों की हालत पर गौर कर रहा था, उस कारोबार के बारे में सोच रहा था। न जाने कितना वक्त गुजर गया, फिर नवीद आ गया। उसके हाथों में कई बंडल थे जिसको उसने मसहरी पर डाल दिया। उसके अंदाज से थकन नुमाया थी। मैंने पूछा, इन बंडलों में क्या है? नवीद ने जवाब दिया, इन लड़कियों के लिए कपड़े वगैरह हैं, और निढाल सा मसहरी पर गिर गया। क्या बात है नवीद? मैं नवीद की गैर मामूली सी कैफियत देखकर अपनी जगह से उठकर उसके करीब पहुंच गया। नवीद की पलकों पर आंसू लरज रहे थे। मैं उसके आंसू देखकर बेचैन हो गया और बेकरारी से उससे अहवाल दरियाफ्त करने लगा। मेरे दिल में न जाने कितने वसवसे सर उभार रहे थे। नवीद अफसुर्दा लहजे में बोला, मैंने कुर्बान अली के बारे में इन दलालों से मालूमात हासिल की थी भाईजान। मैंने कहा, फिर क्या हुआ? वो बोला, उसके माल फरोख्त करने की भी यही जगह है। ओह, तफसील बताओ नवीद, खुदा के लिए जल्दी बताओ। नवीद ने कहा, 1 हफ्ता कबल वो उन्हीं लाई हुई लड़कियों को फरोख्त करके जा चुका है। फरोख्त करके जा चुका है? कहाँ? मैंने पूछा। नवीद ने बताया, इस सिलसिले में किसी को नहीं मालूम है। दलालों ने बताया कि वो माल की तलाश में गया होगा। मैंने पूछा, उसने जिन लड़कियों को फरोख्त किया है उनके बारे में किसी को मालूम है? उसने कहा, इतनी मालूमात यहाँ किसी को किसी के बारे में नहीं होती। कुर्बान अली का कोई आदमी मिल सकता है? नवीद ने कहा, मैंने इस बारे में मालूमात हासिल की थी, लेकिन यहाँ उसका कोई आदमी नहीं है। मैंने बुझे दिल से कहा। नवीद अभी जज्बाती था। मेरे ऊपर इतनी मुश्किलात पड़ी थी कि बड़े से बड़ा गम सीने से लगाने का आदी हो गया था। काफ़ी देर तक मैं गर्दन झुकाए मजलूम समीना के बारे में सोचता रहा। दीवानी लड़की की ज़रा सी लग़ज़िश ने उसे कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया था। उम्मीद की आखिरी शम्मा भी गुल हो गई थी। समीना फ़रोख्त हो चुकी थी। वो फ़रोख्त होकर कहाँ गई इस बारे में कोई नहीं बता सकता था। अब हमारे पास उसे तलाश करने का कोई रास्ता नहीं था। काफ़ी देर तक हम दोनों अफसुर्दा बैठे रहे। फिर नवीद ने मुझसे सवाल किया, अब क्या करेंगे भाईजान? मैंने कहा, हमारी ज़िंदगी का कोई मसरफ़ नहीं है नवीद। जब तक खुदा की तरफ से मौत नहीं आएगी हम मर भी नहीं सकते। क्यों ना इसका एक नस्बुल ऐन बनाए। नवीद ने पूछा, क्या? समीना की तलाश। हम उसे तलाश करते रहेंगे, मरते वक्त तक मौत आने के बाद इन झगड़ों से बेनियाज हो जाएंगे। मैंने मायूसी से कहा, लेकिन नवीद की आंखों में शम्में जल उठी। कहने लगा, बिल्कुल ठीक है भाईजान, हमें एक नए अज़म से काम करना चाहिए। ये बर्दा फरोशों का जजीरा है। कुर्बान अली या उसका कोई साथी यहाँ ज़रूर आएगा। हम यहाँ के चक्कर लगाते रहेंगे। हम दूसरी जगहों से दौलत समेटेंगे, यहाँ बड़े पैमाने पर मजलूम लड़कियों को ख़रीदेंगे और आज़ाद करेंगे। मुमकिन है उनमें से किसी की दुआ हमारे काम आ जाए। ये सब हमारी समीना है भाईजान। हम इन समीनाओं को ज़्यादा से ज़्यादा आज़ाद कराएंगे, उस वक्त तक जब कुर्बान अली का पता न चल जाए। उम्दा ख्याल है नवीद, मैंने बुझे दिल से कहा। नवीद का दिल रखना था, वरना मेरा दिल तो इस खबर से बुझ गया था। अरे हाँ, इन लड़कियों का क्या हाल है? उनके लिबास उन्हें दे दें और उनसे गुफ्तगू करें। ना जाने गरीब कहाँ कहाँ से आई हैं। नवीद ने कहा और अपनी जगह से उठ गया। हम दोनों उस कमरे में पहुँच गए जहाँ चारों लड़कियाँ उदासी से सर झुकाए बैठी थीं।
हमें देखकर उनकी आंखों में खौफ के तासुरात उभर गए। नवीद ने कपड़ों के पैकेट उनकी तरफ बढ़ाते हुए कहा, हम तुम्हारे लिए कपड़े लाए हैं, क्या तुम अपने भाइयों की तरफ से ये तोहफा कबूल नहीं करोगी? लड़कियों को शायद अपने कानों पर यकीन नहीं आया। लफ्ज़ भाई उनके वहमो गुमान में भी नहीं था। एक लड़की मुस्तरबाना अंदाज में खड़ी हो गई। क्या कहा? तुमने क्या कहा? खुदा के लिए दोबारा कहो, यह तोहफा तुम हमें किस हैसियत से दे रहे हो? नवीद ने कहा, भाइयों की हैसियत से। तुम हमारी बहनों की तरह हो, सगी बहनों की तरह। क्या तुम्हें एतराज़ है? फिर से कहो, खुदा के लिए कहो। लड़की बिलक पड़ी, उसकी हिचकियां बंध गईं। दूसरी लड़कियों की आंखों से भी आंसू बह रहे थे। मेरी बहन, मुझे दुख है कि मेरे हम जिनसों ने तुम्हारे साथ ये सलूक किया। घर की जीनत को बाजार में सस्ती अशिया की तरह ले आए। मेरा सर तुम्हारे सामने शर्म से झुका हुआ है। नवीद ने भराए हुए लहजे में कहा। भैया, लड़की उससे लिपट गई। दूसरी लड़कियां भी उठकर हमारे गिर्द खड़ी हो गईं। उनकी आंखों में उम्मीद की मुस्कुराहटें पैदा हो गई थी। लड़की नवीद से लिपटी फूट फूट कर रो रही थी। मैं भी जज्बात पर काबू न रख सका और मैंने दोनों बाजू फैलाकर तीनों लड़कियों को समेट लिया। वो सब मेरे सीने से लिपटी हुई सिसक रही थीं और मैं दर्द भरे दिल से इस मासूम जिन्स के बारे में सोच रहा था। कई मिनट तक ये रिकत आमेज़ मंजर जारी रहा। फिर हमने उन्हें तसल्लियाँ देकर मसहरियों पर बिठा दिया। उनकी आंखों में बेशुमार सवाल रक्स कर रहे थे। मैंने उन सवालों को पढ़ा और बोला, तुम लोग बिल्कुल फ़िक्र मत करो, हम तुम्हें किसी मुनासिब जगह ले चलेंगे और वहाँ से तुम्हारे घरों पर जाने का बंदोबस्त कर देंगे। क्या तुम अपने बारे में बताओगी? सबकी कहानी एक जैसी थी। वो सब अच्छे घरानों की लड़कियाँ थीं। कुछ नादानी में रास्ते से भटक गई थीं। एक हिंदू लड़की जिसका नाम निशा था, शाम नगर ही से लाई गई थी। शाम नगर का नाम सुनकर मैं भी चौंक पड़ा। तुम्हें शाम नगर से कब लाया गया? मैंने कहा। कहने लगी, तकरीबन 1.5 माह हुआ है। शाम नगर से मुझे दुबई ले जाया गया, फिर वहाँ से लाया गया। मैंने बेचैनी से पूछा, कौन लाया था? क्या तुम उसका नाम बता सकती हो? उसने कहा, उस बर्दा फरोश का नाम कुर्बान अली था। कुर्बान अली? मेरे जहन में धमाका हुआ। नवीद भी उछल पड़ा। क्या तुम्हारे साथ कुछ और लड़कियां भी थीं? क्या उनमें समीना नाम की कोई लड़की थी? हम दोनों का चेहरा देखो, समीना हमारी शक्ल से मिलती जुलती थी। उसने कहा, हाँ, उनमें समीना मौजूद थी। उसने मुझे अपनी कहानी सुनाई थी। वो शम्मागढ़। अभी उसका जुमला पूरा नहीं हुआ था कि नवीद लपक कर उसके करीब पहुंच गया। वो शम्मागढ़ की रहने वाली थी ना? कहने लगी, हाँ, एक हिंदू उसे बहका कर भगा लाया था। वो मुसलमान थी और फिर कुछ दिन रहने के बाद कुर्बान अली के हाथ फरोख्त कर दिया। समीना कहाँ है निशा? खुदा के लिए उसका पता बता दो। हम तुम्हारा एहसान जिंदगी भर नहीं भूलेंगे। नवीद ने निशा के दोनों शाने पकड़कर दीवानावार झंझोड़ते हुए कहा। निशा उसके इस अंदाज पर सहम गई और लरसती हुई आवाज़ में बोली, मुझे उसके बारे में नहीं मालूम। कुर्बान अली ने उसे नीलाम कर दिया था। कब किया था? किसके हाथ किया था? कौन था वो जिसने मेरी बहन को ख़रीदा? नवीद दर्द में डूबे हुए लहजे में बोला, वो तुम्हारी बहन थी? हाँ निशा, हम उस बदनसीब को तलाश करते करते दर दर मारे मारे फिर रहे हैं। मैंने कहा। मैं भी उसके साथ थी। तमाम लड़कियां नीलाम हो गई। समीना को एक नवाब साहब ने ख़रीद लिया। मैं उस नवाब को नहीं जानती, सिर्फ मैं रह गई थी। इसलिए कुर्बान अली ने मुझे उस दूसरे बर्दा फरोश के हाथों फरोख्त किया और यहाँ से चला गया। कुर्बान अली कहाँ गया, इस बारे में कुछ मालूम है? वो कहने लगी, मैंने एक रात कुर्बान अली के आदमियों की गुफ्तगू सुनी थी। वो कह रहे थे कि इस बार वो ईरान जा रहे हैं। किसी बड़े नवाब ने कुछ ईरानी लड़कियों की फरमाइश की थी, बल्कि इसलिए मुझे कुर्बान ने दूसरे बर्दा फरोश के हाथ फरोख्त किया था ताकि वो उस दूसरे काम के लिए रवाना हो सके। ईरान? नवीद ने मेरी तरफ देखा। हम ईरान चलेंगे नवीद, ख्वाह कुछ भी हो, हम फौरी तौर पर ईरान चलेंगे। मैंने कहा और फिर उन लड़कियों से बोला, तुम लोग बेफिक्री से यहाँ रहो, हम तुम्हें किसी ऐसी जगह भेज देंगे जहाँ से तुम अपने शहरों को रवाना हो सको। लड़कियों को दिलासा देने के बाद हम अपने कमरे में वापस आ गए। हमारे जहनों में हलचल मची हुई थी। उस वसी और ईज़ इलाके में हम उस नवाब को तलाश नहीं कर सकते थे, लेकिन अगर कुर्बान अली मिल जाता तो शायद समीना का कुछ पता चल सकता। नवीद मेरे सवाल पर कुछ उलझा हुआ था। वो सोच रहा था कि ईरान तक जाने में काफ़ी वक्त सर्फ हो सकता है और इस अरसे में मुमकिन है कि कुर्बान अली अपना काम करके वहाँ से चल पड़े। लेकिन मेरे जहन में ईरान जाने की धुन समाई हुई थी। चुनाचे मैं थोड़ी देर के बाद नवीद के साथ बाहर निकल आया। हमारी छोटी सी कश्ती थी और 6 आदमी उसमें सवार होकर नहीं जा सकते थे, इसलिए दूसरी कश्ती का बंदोबस्त करना था। हम कुछ लोगों से मिले। यहाँ ऐसा काम हो जाना कोई बड़ी बात नहीं थी, क्योंकि किराए के स्टीमर उन लोगों को यहाँ से उनकी मतलूबा जगह पर छोड़ देते थे।
जिन के पास कश्तियों का बंदोबस्त न होता। एक दलाल ने कुछ रकम के एवज हमें एक ऐसी कंपनी तक पहुंचा दिया जो ये काम करती थी। कंपनी मैनेजर ने बताया कि फौरी तौर पर उसका एक स्टीमर एक बड़े शहर जा रहा है, लेकिन सवारियां पूरी होने का इंतज़ार है। हमने उससे पूछा कि अगर पूरे स्टीमर को इस्तेमाल में रखे तो क्या खर्च होगा। वो रकम ऐसी नहीं थी कि हम ना दे सकते। चुनाचे हमने फ़ौरन स्टीमर अरेंज कर लिया। दूसरे दिन एक छोटा सा खूबसूरत स्टीमर हम लोगों को लेकर चल पड़ा। लड़कियों के चेहरों से खुशी फूटी पड़ रही थी, लेकिन हमारे दिल बदस्तूर गम में डूबे हुए थे। काश समीना भी यहाँ मिल जाती। स्टीमर सफ़र करता रहा। स्टीमर का नौजवान एक खूबसूरत अरबी था। रास्ते में हम उससे काफ़ी बेतकल्लुफ़ हो गए। अरबी ने हमसे पूछा कि हमारी मंजिल कौन सी थी। मैंने जवाब दिया, इन लड़कियों को हिंदुस्तान भेजना है और हम अफ़गानिस्तान जाना चाहते हैं। उसने पूछा, क्या आपके पास सफ़र के लिए पासपोर्ट वगैरह का बंदोबस्त है? हमने कहा, वहाँ जाकर बंदोबस्त करेंगे। क्यों, तुमने ये सवाल क्यों किया? कप्तान कहने लगा। फिर बोला, ऐसे ही मालूम कर रहा था। ऐसी कुछ कंपनियाँ मेरे इल्म में हैं जो ये काम करती हैं। मैंने सोचा शायद तुम्हारे काम आ जाऊँ। यानी हमें पासपोर्ट वगैरह आसानी से मिल सकते हैं? कहने लगा, दौलत चाहिए जनाब, दुनिया का कौन सा काम रुकता है? उसने मुस्कुराते हुए कहा, अगर तुम हमारे ये काम कर दो तो हम तुम्हें मुंह मांगी रकम देंगे, लेकिन काम ऐसा हो कि किसी तरह फंसने का इम्कान न रहे। नवीद ने कहा और कप्तान फिर हंसने लगा। दौलत से ही आदमी फंसता भी है और दौलत से निकल जाता है। जो काम तुम्हें करा कर दूंगा उसमें ज़रा बराबर भी फंसने का इम्कान नहीं होगा, लेकिन मैं इस काम के $2000 लूँगा। किसी भी करेंसी में हो, रकम $2000 होगी। नवीद ने जल्दी से कहा, मुझे मंजूर है। तब ठीक है, $1000 मेरे और $1000 मेरे साथियों के पासपोर्ट की रकम होगी, वो अलग से देना होगी। कप्तान ने कहा और नवीद ने मंजूर कर लिया। मेरा दिल डूब रहा था। नवीद ही तो मेरा सहारा है। अगर रकम हासिल करने के चक्कर में वो फंस गया तो मेरा क्या होगा? ये दुनिया मेरे लिए तारीख हो जाएगी। मायूसी ने अंधेरों में भटकने के बाद नवीद के साथ ने उम्मीद की कुछ किरणें जगमगा दी थी, और अगर वो भी गुम हो गईं? नवीद ने मेरे चेहरे पर छाई हुई फिक्र की घटाओं को देखते हुए कहा, क्या सोच रहे हो भाईजान? मैंने कहा, इतनी रकम का बंदोबस्त कहाँ से करोगे नवीद? न जाने क्या खर्च हो। नवीद ने मुस्कुराते हुए कहा, क्या आप मेरे बैंकों से मुतमईन नहीं हैं भाईजान? मैंने कहा, नहीं नवीद, मैं मुतमईन नहीं हूँ। खुदा न खास्ता अगर कभी फंस गए तो मैं क्या करूँगा? तुम्हारे सहारे तो जिंदा हूँ। कहने लगा, बड़े बोल से तौबा करता हूँ भाईजान, कम अज़ कम इस सिलसिले में मैं तो नहीं फंस सकता। मेरा उस्ताद भी मेरी सफाई का लोहा मानता था, और मेरे हाथ से निकल जाने के बाद कफ़े अफसोस मलता रह गया था। मैंने कहा, फिर भी नवीद, इसके अलावा हमारे पास और कोई ज़रिया नहीं है भाईजान। नवीद ने कहा। नवीद ने होंठ सिकोड़ कर कहा। नवीद दुरुस्त ही कह रहा था, इसके अलावा और कोई ज़रिया भी क्या था? मैं अकेला होता तो ये सब कुछ कभी नहीं कर सकता था। चुनांचे मैं खामोश हो गया। 2.5 दिन के सफ़र के बाद हम एक सुनसान साहिल पर पहुंच गए। उन लोगों ने जितना खूबसूरत जाल फैलाया था उसका जवाब नहीं। साहिल से एक वैन हमें लेकर शहर आ गई और उस अजीमुशान शहर के खूबसूरत होटल में मुकीम हो गए। कप्तान ने तमाम जिम्मेदारी अपने सर ले ली थी। हम लोग सिर्फ होटल तक महदूद रहे। अलबत्ता नवीद सिर्फ एक दिन होटल से बाहर गया और रात 12 बजे तक वो होटल वापस आया तो उसके हाथ में चर्मी बैग था। उसने बैग मेरे सामने खोल दिया और मेरी आंखें फटी की फटी रह गईं। बैग नोटों से भरा हुआ था। मैंने पूछा, क्या तुमने किसी बैंक में डाका डाला है नवीद? उसने कहा, नहीं भाईजान, हालात ऐसे हैं कि मैं कोई ख़तरे का काम नहीं कर सकता। आज एक दूसरे उस्ताद का नाम लेकर काम शुरू किया। एक बड़े का पर्स उड़ाया, उसमें $4000 के नोट थे। उन्हें लेकर एक जुए खाने में पहुंच गया। वहाँ बड़े आला पैमाने पर जुआ होता है भाईजान, और मज़े की बात यह है कि लोग बड़ी ईमानदारी से खेलते हैं। ऐसे सीधे लोग थे बेचारे कि उन्होंने मेरे बेतहाशा जीतने पर भी ना सोचा कि मैं कार्ड लगा रहा हूँ। जुए खाने के बैंक मैनेजर ने मुझे गोटों के एवज रकम देते हुए ज़बरदस्त मुबारकबाद दी थी। वैसे इस शहर में ये रकम जीत जाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। मैंने कहा, गोया तुम शार्पिंग भी कर लेते हो। मैंने उसे घूरते हुए कहा और नवीद शरारत आमेज अंदाज में मुस्कुराने लगा। दूसरे दिन 8 बजे कप्तान मेरे पास आया। उसके होंठों पर मुस्कुराहट थी। सब लोग मेरे साथ चलो, तस्वीरें लेना है। बाकी बातचीत हो गई है। $5000 खर्च होंगे, $2000 मेरे, गोया कुल $7000। काम ऐसा है कि कोई खटका ही नहीं रहेगा। ठीक है, ऐसा ही काम होना चाहिए, मेरे बजाय नवीद ने कहा, और हम सब उसके साथ चल पड़े। चौथे दिन कप्तान ने हमारे पासपोर्ट हमारे हवाले कर दिए और रकम लेकर चलता बना। फिर कभी ज़रूरत पड़े तो मुझे याद रखना, हर काम चुटकियों में करा दूंगा, उसने चलते चलते कहा था। पासपोर्ट हमें मिल गए थे। हमारे लिए तो एक एक पल भारी था। हमने हर जगह ज़्यादा से ज़्यादा रकम खर्च करके काम कराया।
लड़कियों के एक जहाज से उनके वतन के टिकट बनवाए। सवार होते वक्त उन्होंने खुलूसे दिल से हमें दुआएं दी और कहा था कि हमारी मुरादें पूरी हों। उन्हें रवाना करने के बाद एक तैयारे से हम भी चल पड़े। तैयारा बराह रास्त ईरान नहीं जाता था, एक दूसरे मुल्क से हमें तैयारा बदलना था। बहरहाल पासपोर्ट बिल्कुल दुरुस्त थे, हम इस सिलसिले में कोई दुश्वारी ना हुई। 5वें दिन हम ईरान पहुंच गए। यहाँ हम बिल्कुल अजनबी थे, लेकिन हमारे पास काफ़ी फॉरेन एक्सचेंज मौजूद था और दौलत की कुव्वत तमाम अजनबियत दूर कर देती है। एक आला दर्जे के होटल में हमने क़याम किया। रात हो चुकी थी, इसलिए कुर्बान अली की तलाश का काम हमने दूसरे दिन पर मुलतवी कर दिया। वैसे रात गए तक हम उसे तलाश करने का प्रोग्राम बनाते रहे। इतने बड़े शहर में किसी ऐसे आदमी को तलाश कर लेना मामूली काम नहीं था, और फिर कुर्बान अली एक जराइम पेशा शख्स था। अगर कोई आम आदमी होता तो उसके हसूल के लिए कोई दुश्वारी पेश ना आती, लेकिन कुर्बान अली। लेकिन जैसा कि मैं बता चुका हूं कि नवीद एक ज़हीन तरीन इंसान था। अपनी जहानत से काम लेते हुए उसने यहाँ भी एक नए अंदाज से काम किया। उसने यहाँ के तमाम रोजनामों में एक इश्तिहार निकलवाया। इश्तिहार का मजमून ये था, गुमशुदा भाई की तलाश। कुर्बान अली जिसके बारे में इतला मिली है कि वो यहाँ मौजूद है, जहाँ कहीं भी हो, होटल ताज के कमरा नंबर 48 में पहुँच जाए। उसके 2 भाई उसकी तलाश में यहाँ आए हैं। इस इश्तिहार के अलावा नवीद ने ऐसी जगहों पर उसकी तलाश शुरू कर दी जो जराइम पेशा अफराद का गढ़ थी। ऐसी जगहों पर तो कुर्बान अली न मिला, लेकिन इश्तिहार वाली तरकीब कामयाब रही। मुसलसल 3 रोज से इश्तिहार छप रहा था। तीसरे दिन रात को किसी ने हमारे कमरे के दरवाजे पर दस्तक दी। मैंने जल्दी से दरवाज़ा खोल दिया। एक आदमी ओवरकोट पहने कॉलर चढ़ाए खड़ा था। मिस्टर नवीद यहाँ रहते हैं? उसने कहा। मैंने इखलाक से कहा, हाँ अंदर आ जाइए, हालांकि मेरा दिल धाड़ धाड़ कर रहा था। उसने कहा, मैं आपके गुमशुदा भाई के सिलसिले में आया हूँ। हम समझ गए, अंदर तशरीफ़ ले आइए, मैंने कहा, और वो अंदर आ गया। उसका हाथ ओवरकोट की जेब में था और यकीनन उसमें पिस्तौल मौजूद होगा। मैंने दरवाज़ा बंद कर दिया। वो संभल कर बैठ गया। आने वाले का चेहरा अभी तक फ्लैट के नीचे पोशीदा था। क्या उम्र थी आपके भाई की? नवीद ने संजीदगी से कहा। क्यों? उसने पुरस्रार अंदाज में पूछा। हम उस जजीरे से आ रहे हैं जहां तुम माल फरोख्त करते हो। कौन सा माल? उसने कहा। लड़कियां। बहरहाल उसका जिक्र छोड़ो, हमें एक लड़की की तलाश है। अगर तुम सिर्फ उसका पता बता दो तो हम तुम्हें इतनी ही रकम मजीद दे देंगे जितनी में तुमने उसे फरोख्त किया है। उसने कहा, क्या बकवास कर रहे हो? कैसी लड़कियां? कौन सा जजीरा? शायद तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है। मैं तुमसे तुम्हारे इश्तिहार के बारे में गुफ्तगू करने आया था और तुमने ये बेतुकी गुफ्तगू शुरू कर दी। आने वाले ने झिल्लाते हुए कहा। मैंने कहा, तब तुम हमारे मतलूबात भी नहीं हो सकते। जाओ, हमें तुम्हारी ज़रूरत नहीं है, और अगर तुम वही तलवा हर्फ बन रहे हो तो यकीनन इस तरह कर लो। नवीद ने चर्मी बैग उठा लिया जिसमें अब भी बहुत से नोट मौजूद थे और जिसे नवीद नहायत सफाई से निकाल लाया था। उसने बैग खोलकर उसके सामने रख दिया और बोला, इसमें से कम आधी गड्डियाँ तुम्हारी हो सकती हैं। उसने फ्लैट ऊंचा करके चारों तरफ देखा और फिर धीमे लहजे में बोला, तुम में से एक को मेरे साथ चलना होगा। कहाँ? कुर्बान अली के पास, मैं उसका नुमाइंदा हूँ। नवीद ने जल्दी से पूछा, वो कहाँ है? उसने कहा, एक मकामी होटल में मुकीम है, मैं खुद उसके पास ले चलूँगा। मैं इसके साथ जा रहा हूँ भाईजान, आप इंतज़ार करें। नवीद खड़ा हुआ बोला। नहीं नवीद, हम दोनों ही चलेंगे। अगर कुर्बान अली से बात हो जाती है तो उसी वक्त मामला तय कर लेंगे, मैंने कहा, और नवीद हिचकिचाते हुए अंदाज में मेरी शक्ल देखने लगा। मैंने उस शख्स की गैर मौजूदगी को नज़रअंदाज करते हुए कहा, इस रकम की फिक्र मत करो, दौलत से हमें दिलचस्पी नहीं है, हम उसे साथ ले चलेंगे। अव्वल तो हम मोम के बने हुए नहीं हैं, दोयम ये कि हम खुद ये रकम कुर्बान अली को दे रहे हैं, चुनाचे इसकी फिक्र करना बेसूद है। ठीक है, नवीद ने गहरी सांस लेकर कहा, और हम दोनों ने लिबास तब्दील कर लिया। नोटों की गड्डियां निकालकर जेबों में ठोंसी और तैयार होकर नौवारिद के साथ चल पड़े। नीचे उसकी कार मौजूद थी। हम दोनों पिछली नशिस्त पर बैठ गए और उसने स्टीयरिंग संभाल लिया। कार आगे बढ़ गई। मैं खुद भी इस सिलसिले में अपनी जल्दबाजी को महसूस कर रहा था। मुमकिन है ये शख्स रकम के लालच में हमें कहीं और ले जा रहा हो। हमारे पास पिस्तौल वगैरह भी नहीं था। ऐसी हालत में हम बआसानी चोट खा सकते थे, लेकिन अब इस सिलसिले में सोचना बेकार था। मैं तो खुद को हालात के धारे पर छोड़ चुका था, लेकिन नवीद का मसला था, न जाने उसके ख्यालात क्या होंगे। कार दौड़ती रही और उसी रफ्तार से मेरा जहन दौड़ता रहा, यहाँ तक कि कार एक खूबसूरत होटल के लॉन में दाखिल हो गई। पार्किंग में कार खड़ी करके उसने हमें नीचे उतरने के लिए कहा और फिर हमारे आगे आगे चलता हुआ होटल के उस हिस्से की तरफ बढ़ गया जहाँ लिफ्ट लगी हुई थी। लिफ्ट ने हमें तीसरी मंजिल पर छोड़ दिया। एक राहदारी में चंद कदम चलकर हम तीनों एक कमरे के सामने रुक गए। उस शख्स ने दरवाजे पर दस्तक दी। दस्तक देने का अंदाज मखसूस था। चंद साअत के बाद दरवाज़ा खुल गया। दरवाज़ा खोलने वाला अरबी लिबास में मलबूस था। उसने हम दोनों को गौर से देखा और फिर दरवाजे से हट गया। हम कमरे में पहुंच गए। आला किस्म के फर्नीचर से आरास्ता कमरे के ऐन दरमियान पड़े हुए सोफे पर एक शख्स बैठा हुआ था, एक भारी भरकम अरब जिसकी जसामत किसी देव से कम न थी।
स्याह चेहरे पर स्याह दाढ़ी और बड़ी मूंछें बेहद खतरनाक लग रही थी। यही कुर्बान अली था। हमारे साथ आने वाले ने अरबी में उससे काफ़ी देर गुफ्तगू की। इस दौरान मैं और नवीद खड़े ही रहे। नवीद की आंखों के बदलते हुए रंग को मैंने देखा और आंखों ही आंखों में उसे जब्त करने का मशवरा दिया। जाहिर है कुर्बान अली ने समीना को फरोख्त किया है। यही बहुत सी लड़कियों की ज़िंदगी तबाह करने का जिम्मेदार था। उसे देखकर गुस्सा आना लाजमी बात थी। फिर कुर्बान अली हमारी तरफ रुख करके अंग्रेज़ी में बोला, बैठ जाओ। हम दोनों खामोशी से बैठ गए। मैं अंग्रेज़ी में बोल सकता हूँ, अंग्रेज़ी में गुफ्तगू करो, तुम क्या चाहते हो? हमने कहा, हम तुमसे एक लड़की के बारे में मालूमात हासिल करना चाहते हैं। उसने कहा, पहले ये बताओ वो लड़की तुम्हारी अजीज़ थी? मैंने हसरत से कहा, हाँ बहुत अजीज़। उसने कहा, ठीक है, वो कौन थी, कहाँ थी और तुम्हें कैसे शुबा हुआ कि वो कभी मेरे पास थी? हमने कहा, पिछली बार तुम शाम नगर गए थे, तुमने वहाँ एक हिंदू जिसका नाम अर्जुन था उससे उसे खरीदा था। मुसलमान लड़की थी और उसका नाम समीना था। उसने कहा, ठीक है, आगे कहो। हमने कहा, वही हमारी मतलूबा लड़की है, वो हमारी बहन है और हम उसकी तलाश में मारे मारे फिर रहे हैं। तुम्हारी तलाश में हम दुबई गए, जहाँ से एक जजीरे पर लड़कियाँ फ़रोख्त होती हैं। वहाँ से हमें पता चला कि तुम ईरान आए हो, चुनाचे हम वहाँ से आ रहे हैं। उसने कहा, खूब, बहुत खूब। शाम नगर में तुम्हें मेरे बारे में किसने बताया? हमने कहा, अर्जुन ने। उसने कहा, ओह ठीक है ठीक है। हाँ तो दोस्त, इसमें मेरा कोई कसूर नहीं है। मैंने उसे अगवा तो नहीं किया था, किसी ने उसे मेरे हाथ फ़रोख्त किया, मैंने उसे थोड़े से मुनाफा से बेच दिया। बहरहाल अब तुम क्या चाहते हो? हमने कहा, सिर्फ ये मालूम करना है कि उसे तुमने किसके हाथों फ़रोख्त किया है। सुनो कुर्बान अली, हम तुम्हें सिर्फ उसका पता बताने की इतनी कीमत दे सकते हैं जितने में तुमने उसे फ़रोख्त किया होगा। नवीद ने कहा। अब तक वो इंतहाई चालाकी से गुफ्तगू कर रहा था और अपनी गुफ्तगू से उसने अब तक कुर्बान अली को किसी किस्म का शुबा नहीं होने दिया था। उसने कहा, खूब, किसी चीज़ की कीमत अदा करना बहुत अच्छी आदत है। हाँ तो दोस्त, तुम उसका पता बताने की क्या कीमत दे सकते हो? हमने कहा, क्या मांगते हो? उसने कहा, $5000। कुर्बान अली ने मुस्कुराते हुए कहा। नवीद जल्दी से बोल पड़ा, मंजूर। एक सौदा और करो, इस दूसरे सौदे के साथ ये सौदा भी तय हो सकता है। कुर्बान अली ने कहा। उस खूनखार आदमी के चेहरे से ऐसी कराहत हो रही थी कि दिल चाह रहा था कि उसकी बोटियां चबा डाली जाएं, लेकिन अफसोस हम दोनों ही ऐसा करने से मजबूर थे। हम उसकी मनहूस शक्ल सवालिया नज़रों से देख रहे थे। वो चंद मिनट सोचता रहा, फिर बोला, लड़की एक नवाब ने खरीदी थी, बेपनाह दौलतमंद नवाब है, मेरा मुस्तकिल गाहक है, इसलिए वो मुझे याद है, वरना जाने कितने सौदे करता हूँ, कितने मुल्क के लोगों से वास्ता पड़ता है, सबको भूल जाता हूँ। हाँ तो ये कह रहा था कि नवाब मेरा पुराना वाकिफ़ है, मैं उसकी आदत जानता हूँ, जो चीज़ उसे पसंद आ जाए उसे हर कीमत पर ख़रीद लेता है और फिर दुनिया की कोई ताकत उससे हासिल नहीं कर सकती। वो लड़की, मेरा मतलब है तुम्हारी बहन से है, उसने बड़ी शौक़ से ख़रीदी थी। मुझे यकीन है वो उसे आसानी से वापस करने पर तैयार नहीं होगा। उसे सिर्फ मैं ही हासिल कर सकता हूँ, सिर्फ मैं ही उसे पट्टी पढ़ाऊँगा कि वो उस लड़की को वापस देने पर तैयार हो जाए। अगर उसने उसे वापस ना किया तो जिस तरह दूसरी लड़कियाँ आसानी से कब्ज़े में आ जाती हैं, वो लड़की भी दोबारा मेरे पास आ सकती है। क्या ख्याल है? ठीक है, वो लड़की हमें दिलवा दो। उसने कहा, $15,000 होंगे उसके, क्या ख्याल है? कुल हुए $20,000। मेरा ख्याल है एक बहन की ये कीमत ज़्यादा नहीं है। हमने कहा, हमें मंजूर है कुर्बान अली, लेकिन क्या तुम वादे की पाबंदी करोगे? नवीद ने पूछा। उसने कहा, मर्द का वादा। कुर्बान अली को औरत कहने वाले ने आज तक जन्म नहीं लिया। हमने कहा, हमें क्या करना होगा? उसने कहा, सिर्फ 3 दिन इंतज़ार, मेरा काम ख़त्म हो चुका है। तीसरे दिन हम खुशकी के रास्ते यहाँ से इराक निकल जाएंगे, फिर वहाँ से वापस उस जगह जहाँ तुम्हारी बहन मौजूद होगी। पहले मैं तुम्हारी बहन को हासिल करके तुम्हारे हवाले कर दूंगा और उसके बाद दूसरा काम करूंगा। नवीद ने कहा, ठीक है, ये गड्डियाँ संभालो और गिन लो गिनती। और जेब से गड्डियाँ निकालते हुए मुझे भी इशारा किया और मैंने भी नोट निकालकर कुर्बान अली के सामने ढेर कर दिए। $13,000 थे, बाकी रहे $7,000। उनके लिए नवीद ज़्यादा फिक्रमंद नहीं था। $7,000 के अलावा 5,000 मेरी तरफ थे। कुर्बान अली, काम होते ही तुम्हें ये रकम अदा कर दी जाएगी। सौदा मंजूर। कुर्बान अली ने नोट समेटते हुए कहा। यह गड्डियाँ एक तरफ रखते हुए हमारी तरफ हाथ बढ़ाया और बोला, कुर्बान अली ऐसे लोगों के लिए दिलो जान लगाकर काम करता है जो उसका एतबार करते हैं। आज से तुम मेरे मेहमान हो, तुम्हारा सामान यहाँ मंगवा लिया जाएगा। शायद तुम्हें यह सुनकर खुशी हो कि यह होटल तुम्हारे खादिम का ही है। दुनिया के बेशुमार मुल्कों में मेरे ऐसे होटल मौजूद हैं। असल में मेरे कारोबार के सिलसिले में ये मेरी बड़ी मदद करते हैं। मैं खामोश रहा, लेकिन नवीद कुर्बान अली में बहुत दिलचस्पी ले रहा था। वो काफ़ी देर तक कुर्बान अली से गुफ्तगू करता रहा और उस खतरनाक आदमी से उसकी अच्छी खासी दोस्ती हो गई। कुर्बान अली ने उसी होटल में एक कमरा खाली करवा दिया और हम उसी में मुकीम हो गए। नवीद को ना जाने क्या हो गया था कि हर वक्त कुर्बान अली के साथ ही लगा रहता। दूसरे दिन उसने मुझे बताया कि उसने कुर्बान अली के बारे में बहुत सी मालूमात हासिल कर ली हैं। उसे ये भी पता चल गया है कुर्बान अली लड़कियां किस तरह हासिल करता है। उसने बताया कि खूबसूरत लड़कियां कुर्बान अली के होटल आती हैं,
एक ऐसी जगह है होटल में जहां से हॉल में निगाह रखी जाती है। कुर्बान अली वहीं से अपना शिकार का इंतखाब कर लेता है और फिर किसी तरह अपनी मुंतखब लड़की को अगवा करा लेता है या उसे किसी दूसरे जरिए से हासिल कर लेता है और फिर वो फरोख्त हो जाती है। तीसरे दिन कुर्बान अली ने हमें तैयार रहने को कहा। फिर रात को 8 बजे के करीब एक कार लेकर हमें चल पड़ी। एक दूर दराज इलाके में हम 2 जीपों और एक ट्रक के करीब उतर गए। जीप में कुर्बान अली मौजूद था। उसने नवीद को अपनी करीब जगह दी। नवीद उससे बहुत घुल मिल गया था। बहरहाल ये काफिला तारीकी में चल पड़ा। नाहमवार और ख़तरनाक रास्ते तय करके सुबह के करीब हम एक इलाके में पहुंच गए। यहाँ कुर्बान अली के बहुत से साथी उससे जुदा हो गए। ट्रक से 3 लड़कियों को उतारकर उसी जीप में ठोंस दिया गया जिसमें कुर्बान अली मौजूद था। कुर्बान अली के दूसरे साथी दूसरी जीप में थे। ट्रक वापस चला गया। अब हम सरहद पार कर रहे थे। कुर्बान अली ने सरगोशी के अंदाज में बताया, यह हमारा मखसूस रास्ता है लेकिन फिर भी खतरनाक है क्योंकि बाएं तरफ की पहाड़ियों पर फौज मौजूद है। हम दोनों खामोश रहे। तकरीबन 3 मील चलने के बाद जीप एक सुरंग में दाखिल हुई तो कुर्बान अली ने सुकून की सांस ली। अब खतरा टल गया है, वो बुड़बुड़ाने वाले अंदाज में बोला। सुरंग से निकलने के बाद जीप की रफ्तार तेज हो गई थी। रास्ता अब भी नाहमवार था लेकिन वो लोग अब बेफिक्र हो गए थे। हमने अभी तारीकी में सफ़र किया था इसलिए उन मजलूम लड़कियों को भी नहीं देख सके थे जिन्हें अगवा करके लाया गया था। सफ़र जारी रहा। फिर दूर से किसी बस्ती के आसार नजर आए और रोशनियां चमक रही थी। लेकिन फिर मैंने चंद ही लम्हों के बाद महसूस किया कि जीपें बस्ती से कतरा कर गुजर रही हैं। फिर सुबह की रोशनी नमदार होने लगी। सूरज की पहली रोशनी के साथ हमें बुलंदो बाला इमारतें नजर आने लगीं। गोया हम किसी बड़े शहर के करीब पहुंच गए थे। ठीक 7 बजे हम उस शहर में दाखिल हो गए। जीपों की रफ्तार बहुत तेज़ थी और कुर्बान अली बहुत मोहतात नजर आ रहा था। शायद वो रोशनी से पहले यहाँ पहुँच जाना चाहता था लेकिन देर हो गई थी। शहर में दाखिल होकर ज़्यादा सफ़र तय न करना पड़ा। एक खूबसूरत इमारत जिस पर एक होटल का बोर्ड लगा हुआ था, जीप अंदर दाखिल हो गई और इमारत के अकब में रुक गई। फौरन ही 10-12 आदमी दौड़ पड़े। उन्होंने सबसे पहले लड़कियों को उतारकर अंदर पहुंचाया जो स्याह बुरकों में मलबूस थीं और जिनकी सूरतें झुकी हुई थीं। कुर्बान अली दूसरे आदमियों के साथ होटल की जाने बढ़ गया। हम सब के लिए आन के आन में होटल में आला इंतजाम कर दिया गया। नाश्ता हमारे कमरे में आ गया और नाश्ता करते हुए मैंने नवीद से पूछा, अब तुम्हारा क्या प्रोग्राम है? नवीद, मेरी समझ में नहीं आता, तुम कुर्बान अली से इतने घुल मिल क्यों गए हो? मेरा जुमला पूरा होते ही नवीद ने होठों पर उंगली रखकर मुझे खामोश कर दिया और मेरे कान के करीब मुंह लाकर बोला, ये बात ना बोलो भाईजान, तो ये होटल कुर्बान अली का है और वो कहीं भी हमारी आवाज़ सुन सकता है। मैंने वाकई महसूस किया कि मुझसे गलती हो गई है। उसके बाद मैंने नवीद से इस मौजू पर कोई बात नहीं की। वो दिन हमने सुकून से गुजारा। हम उसे सुकून कह सकते थे लेकिन हमारे दिल तो मुज़्तरिब थे। समीना के लिए कुर्बान अली जैसे ख़तरनाक आदमी पर भरोसा भी नहीं था। दोपहर को कुर्बान अली का एक आदमी अपने साथ खाना लेकर आया और उसने मुझसे कहा, कुर्बान अली का हुक्म है आप लोग भी अपने कमरे से बाहर कदम न रखें। ये कैद सिर्फ आज के लिए, शायद कुछ ख़तरनाक हालात पैदा हो गए हैं। ठीक है, मैंने कहा और फिर रात गए तक मैं और नवीद गुफ्तगू करते रहे। रात को ठीक 1 बजे तक जब हम दोनों सोने की तैयारियां कर रहे थे कि हमारे कमरे के दरवाजे पर दस्तक हुई और हम उधर चल पड़े। कौन है? मैंने पूछा। दरवाज़ा खोलो, एक जानी पहचानी आवाज़ सुनाई दी। ये कुर्बान अली का आदमी था। मैंने जल्दी से दरवाज़ा खोल दिया तो वो बोला, सिर्फ चंद मिनट में तैयार हो जाओ, हम चल रहे हैं। नवीद ने एक लफ्ज़ भी ना कहा और खामोशी से लिबास पहनने लगा। कुर्बान अली के दूसरे आदमी शायद जा चुके थे। नीचे खड़ी हुई गाड़ी में सिर्फ हम 2 लोग थे या वो शख्स जो हमें बुलाने के लिए आया था। चौथा आदमी ड्राइवर था। हम लोग चल पड़े। कार की तमाम रोशनियां बुझी हुई थी। हमें नहीं पता कि हम कहाँ जा रहे हैं। 20 मिनट की काफ़ी तेज़ रफ्तारी से सफ़र करने के बाद कार एक ऐसे इलाके में रुक गई जहाँ रोशनी नहीं थी। दूर दूर तक सन्नाटा छाया हुआ था और पानी का शोर सन्नाटे की आवाज़ को ज़ख्मी कर रहा था। शायद समुद्र करीब था। मेरा अंदाज़ा सही निकला। समुद्र की आवाज़ साफ सुनाई दे रही थी। फिर साहिल नज़र आने लगा। यहाँ तारों की छाँव में बहुत से साहिल नज़र आ रहे थे। थोड़े से फासले पर यहाँ स्टीमर लांच खड़ी थी, एक छोटी सी माहीगिरी कश्ती। हम तीनों को लांच तक ले गई। यहाँ हमने कुर्बान अली को देखा जो कुछ लोगों से बातें कर रहा था। उसने हमारी तरफ तवज्जो न दी और लांच के सामने वाले हिस्से में पहुँचा दिया। यहाँ वो तीनों लड़कियाँ भी सहमी हुई बैठी थी जिन्हें अब बुरकों से आज़ाद कर दिया गया था। उनकी शक्लें साफ नज़र आ रही थीं। फिलहाल हम उनके लिए कुछ नहीं कर सकते क्योंकि हम खुद मजबूर थे। लांच तेज़ रफ्तारी से सफ़र करती रही। फिर रात के किसी हिस्से में कुर्बान अली हमारे पास आया। उसके होंठों पर मुस्कुराहट और आवाज़ में शोखी थी। कहने लगा, कहो दोस्त, कोई तकलीफ़ तो नहीं है? बेआरामी बेशक है लेकिन कल दिन भर हम आराम करेंगे, उसने कहा और हमने अंदाज़ा लगा लिया कि कल सुबह हम किसी खुशकी पर पहुंच जाएंगे। और यही हुआ। सुबह की आमद थी और लांच किसी साहिल पर जा लगी। इस बार किसी भरी पूरी जगह पर उतरे थे जहाँ कुर्बान अली के बहुत से शनासा मौजूद थे। हम सबको हाथों हाथ लिया गया। फिर हम काफिले की तरफ चल पड़े।
तीनों लड़कियां बुरी तरह निढाल हो रही थी और बहुत खूबसूरत थीं, लेकिन उनके चेहरे खौफ और सदमे से सफ़ेद हो गए थे। वीरान आंखों में दहशत के अलावा और कोई तासुर नहीं था। मैंने उनकी तरफ से आंखें फेर लीं कि कहीं कोई ऐसी हरकत न कर बैठूं जो मुझे समीना से दूर कर दे। चुनांचे मैंने सब कुछ बर्दाश्त कर लिया। नवीद मुझसे ज़्यादा गर्म खून रखता था, लेकिन वो अपने चेहरे को लाताल्लुक बनाए हुए था। इस बार हमारा क़याम किसी होटल या सराय में नहीं हुआ था, बल्कि खुश्क जगह खैमे लगाए गए थे और उन खैमों में से लड़कियों को एक बार मुंतकिल कर दिया गया था। एक में हम और बाकी दूसरे खैमों में कुर्बान अली और उसके साथी। दोपहर तक कुर्बान अली से मुलाकात नहीं हुई, लेकिन 2 बजे के बाद हमारा खैमे में आ गया और बोला, इत्तेफाक से दोस्तों, प्रोग्राम में कुछ तब्दीली हो गई। पहले मुझे इन लड़कियों को ठिकाने लगाने जाना था, लेकिन हमें इतला मिली है कि जिस रास्ते से हमें जाना है वो ख़तरनाक हो गया है। जब तक वो साफ़ ना हो जाए हमें वहाँ से नहीं गुजरना चाहिए। चुनांचे मैं इस तरफ आ निकला और ये जगह तुम्हारी मतलूबा जगह है। नवीद ने चौंक कर पूछा, क्या मतलब? वो कहने लगा, इसी इलाके में वो शख्स रहता है जिसके पास हमें जाना है। वो यहाँ के एक बहुत बड़े हिस्से का मालिक है। जनूबी साहिल का उसका ठेका है और उसके आदमी वहाँ माहीगीरी करते हैं। उसने तुम्हारी बहन को मुझसे ख़रीदा था। कुर्बान अली की ज़ुबान से ये तफसील सुनकर हम दोनों की बेचैनी की इंतहा न रही। हमारा दिल चाह रहा था कि उड़कर समीना के पास पहुँच जाएं और उसे गले लगा लें। नवीद ने पूछा, फिर उसके पास कब चलोगे? उसने कहा, थोड़ी देर बाद चलेंगे। पहले मैं उससे अपने तौर पर गुफ्तगू कर लूँ। अगर लड़की वापस करके उसके बदले किसी और लड़की के लिए तैयार हो जाता है तो ठीक, वरना परसों हम यहाँ से रवाना होंगे और तुम्हारी बहन को अगवा कर लेंगे। इस बात पर हमने कुर्बान अली से इत्तफाक किया और बड़ी बेचैनी से वक्त गुजारने लगे। आखिर को कुर्बान अली हमें साथ लेकर चल पड़ा। जजीरे के रेतली इलाके अबूर करते हुए हमारे दिल जोर से धड़क रहे थे। समीना से मिलने की आरजू शदीद तर होती जा रही थी। कितनी खुश होगी वो हम दोनों को देखकर। थोड़ी देर के बाद हम पीले रंग की मिट्टी और तख्तों से बने हुए कुशादा मकान के पास पहुंच गए, जहां 2 काली शक्लों वाले आदमी खड़े हुए थे। कुर्बान अली ने उनमें से एक को कहा, शेख को इतला दो कि कुर्बान अली आया है। फिर उसने 1 मिनट के अंदर आकर कहा, शेख ने उन्हें तलब किया है। बाहर से ये मकान ज़्यादा अच्छा नहीं था, लेकिन अंदर से उसे देखकर आंखें खुल जाती थीं। सहन में आला दर्जे के कालीन बिछे हुए थे। दुनिया भर की ऐशो आराम की हर चीज़ मौजूद थी। मुलाजिम की रहनुमाई में हम खूबसूरत हाल में पहुंच गए, जिसका उस बड़े हुए मकान में तस्वुर भी नहीं किया जा सकता था। हाल के आरामदेह सोफे पर अरबी लिबास पहने हुए एक शख्स मौजूद था। हमें देखकर वो मुस्कुराकर खड़ा हो गया और मुझे ज़मीन घूमती हुई महसूस हुई। मैंने गिरने से बचने के लिए नवीद का सहारा लिया, वरना मैं गिर पड़ता। ये शेख साहब हैं, कुर्बान अली ने हमारा तारुफ कराया, लेकिन मुझे उस तारुफ की ज़रूरत नहीं थी। मैं उस शैतान को अच्छी तरह पहचानता था जो मुझे देखकर तंजिया मुस्कुरा रहा था। उसका नाम तेजा ही था। मैं सकते के आलम में तेजा की सूरत देख रहा था। मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि मेरी आंखें जो कुछ देख रही हैं वो वही सच है या यही मेरी नज़र का धोखा है। मैं पागलों की तरह उसकी सूरत देख रहा था। दूसरों को मेरी इस कैफियत का कोई अंदाज़ा नहीं था, लेकिन तेजा मेरी कैफियत से बखूबी वाकिफ़ था। उसके होंठों पर मुस्कुराहट बताती थी कि वो मेरी इस कैफियत से खूब लुत्फ़ अंदोज़ हो रहा है। कुछ लम्हों के बाद उसकी मकरू आवाज़ सुनाई दी, आओ आओ फ्रीजी, सियाने ठीक ही कहते हैं, दुनिया गोल है, पूरी की पूरी गोल है। उसने हंसकर कहा। उसके मुंह से मेरा नाम सुनकर कुर्बान अली और नवीद हैरान हो गए थे। कुर्बान अली ने हैरान लहजे में कहा, आप पहले से फरीद साहब से वाकिफ़ हैं शेख? वाकिफ़? अरे हमारी दोस्ती तो इतनी पुरानी है कि आप सोच भी नहीं सकते। क्या जानते हो तुम लोग इनके बारे में जितना हम जानते हैं? कुर्बान अली बोला, ताज्जुब है, ये ज़िद्दी और पागल हैं, पूरे पागल। तेजा बोला। उसके लहजे में नफरत और हिकारत थी, जिस पर नवीद बुरी तरह चौंक पड़ा। तेजा के अल्फाज और लहजे पर नवीद की सूरत बिगड़ती ही जा रही थी। मेरे सब्र का पैमाना भी लबरेज हो गया और मैंने गुस्से से लरसती हुई आवाज़ में कहा, कमीने कुत्ते, बता मेरी बहन कहाँ है? उसे मेरे हवाले कर दे, वरना से आगे वो बदस्तूर मुस्कुराता रहा। भाईजान ये कौन है और आप? वरना से आगे तुझे बताऊं? मैंने नवीद की बात को नज़रअंदाज करके कहा। कुर्बान अली भी सख्त परेशान नजर आ रहा था। ये शैतान तेजा है, ये वही मरदूद है जिसने हमें इस हालत तक पहुंचा दिया। ये वही कुत्ते का बच्चा है जिसने इस दुनिया को हमारे ख़ानदान पर जहन्नुम बना दिया। यही वो है नवीद जिसके मिलने से पहले हम भी सुकून और इंसानों की मानंद ज़िंदगी बसर करते थे। मैंने नफरत और दुख से कहा और नवीद के चेहरे पर जहन्नुम सुलग उठा। उसकी आंखों में खून उतर आया था। ये वो जलील इंसान है। चलो यक न शुद्ध दो शुद्ध। कुर्बान अली, बड़े अच्छे मेहमान लाए हो हमारे पास, मगर कोई बात नहीं, आज तुम भी हमारे पुराने दोस्तों को देख लो। नवीद ने कहा, कुत्ते के बच्चे, आज तू मेरे हाथ से नहीं बच निकलता। और पतलून का पांचा उलटकर एक लंबा खंजर निकाल लिया और मुट्ठी में दबाकर अचानक ही तेजा पर टूट पड़ा। अरे अरे, ये क्या हो रहा है? पागल हो गए हो क्या तुम? लेकिन उसका ये कहना बेकार था और ना ही वो इस हमले को रोक सकता था। नवीद ने बिजली की सी तेजी से तेजा पर छलांग लगाई थी।
اگر تیجا اس کی زد میں آ جاتا تو یقیناً اس کا کام تمام ہو گیا تھا، لیکن جہاں کام ہی دوسرا ہو گیا تھا۔ نوید تیجا کے بدن سے گزر گیا تھا اور ساتھ والی دیوار سے جا ٹکرایا تھا۔ تیجا نے تو اسے روکنے کے لیے کوشش کی تھی، نہ اس نے اپنی جگہ بدلی تھی، بس ایسا ہی لگا تھا جیسے کہ یہ دھوئیں کی دیوار سے گزر گیا ہو۔ بمشکل تمام اس نے خود اپنے ہاتھ کو زخمی ہونے سے بچایا تھا۔ البتہ اس نے ہار نہیں مانی اور ایک بار پھر وہ سنبھل کر پلٹا، لیکن اس وقت ایک فولادی زنجیر اس کے ہاتھوں میں آ پڑی۔ پھر کسی غیر مرئی ہاتھ سے اس کے چاقو والے ہاتھ کو پٹکا دیا اور چاقو اس کے ہاتھ سے نکل کر دور جا پڑا۔ نوید کے چہرے پر بوکھلاہٹ کے آثار تھے۔ اس نے پریشانی سے اپنے ہاتھوں کو دیکھا اور پھر دانت بھینچ کر آگے بڑھا تو اس کے پاؤں بھی جکڑ گئے۔ بے وقوف لڑکے، یہ سب کچھ کرنے سے پہلے تو فرید جی کے بارے میں معلوم کر لیتا۔ خیر لڑائی ہماری ہے، تو ہمارے درمیان بیکار آ گیا ہے۔ فرید جی جانتے ہیں کہ ہمیں ان کے خاندان کے کسی فرد سے دلچسپی نہیں ہے اور نہ ہی ہم نے اس خاندان کے کسی فرد کو کوئی نقصان پہنچایا ہے۔ نوید دھاڑ کر بولا، میں تمہیں زندہ دفن کر دوں گا کتے۔ ٹھیک ہے، اگر ایسی بات ہے تو ہم تجھے اس کا موقع ضرور دیں گے، تیجا نے کہا اور اس کے چہرے سے مسکراہٹ غائب ہو گئی۔ اس کی آنکھوں کا رنگ بدلنے لگا اور میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ یہ سب غیر متوقع تھا۔ آہ میرا نوید اس وقت سخت خطرے میں پڑ گیا اور میں بے بسی سے دیکھ رہا تھا۔ تیجا کی آنکھیں خوفناک ہوتی جا رہی تھیں۔ پھر اس نے نوید کے عقب میں دیکھا اور اس وقت عقبی دروازہ کھل گیا۔ ایک خوفناک پھنکار دکھائی دی۔ وہ ایک کالا سانپ تھا جس کا پھن 1 گز کے قریب زمین سے اونچا اٹھا تھا۔ اچانک اس سانپ نے پھن ڈالا اور آگے بڑھنے لگا۔ قربان علی اچھل کر ایک طرف ہو گیا۔ سانپ نوید پر لپکا، لیکن نوید کا یہ انجام نہیں ہونا چاہیے، میری اپنی جان ہی کیوں نہ چلی جائے۔ چنانچہ میں نے سانپ پر چھلانگ لگا دی، لیکن سانپ میرے ہاتھ نہ آ سکا۔ وہ کھڑا ہو کر اپنی چمکیلی نظروں سے مجھے دیکھنے لگا۔ قربان علی اور نوید نے میری اس جانثاری کو دیکھا تھا۔ تیجا کمینے ذلیل انسان، بلکہ انسان نام کے شیطان، تو میرے بھائی کا بال بھی بیکا نہیں کر سکتا۔ تیجا نے کہا، اس نے مجھے گالیاں دی ہیں، میری توہین کی ہے۔ میں نے کہا تو اس سے بڑا کتا ہے جتنا تجھے کہا گیا ہے۔ تیجا نے کہا، اس وقت میں تیرے ساتھ بھی رعایت نہیں کروں گا فرید، سانپ کے سامنے سے ہٹ جا ورنہ یہ تجھے بھی نہیں چھوڑے گا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، یہ میری موت کے بعد ہی میرے بھائی کو نقصان پہنچا سکے گا، میں نے کہا اور سانپ پر دوسری چھلانگ لگا دی، لیکن سانپ نے پیندرا بدل لیا، جلدی سے اپنی جگہ چھوڑ دی۔ وہ اگر چاہتا تو مجھ پر حملہ کر سکتا تھا، لیکن اس نے مجھ پر حملہ نہیں کیا تھا۔ پاگل ہو گیا ہے کیا؟ تو اسے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ یہ سانپ نہیں، میرا بیر ہے، مگر میں نے اس کے اندر اتنا زہر بھر دیا کہ پتھر پر منہ مار دے تو سنکھیا بن جائے۔ دیکھنا چاہتا ہے اپنے بھائی کا حال؟ تیجا نے پھر چٹکی بجائی اور سانپ پھر لہریں لینے لگا۔ بڑا بھیانک منظر تھا اور مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے اس بار نوید سانپ سے نہ بچ سکے گا۔ میں نے کہا، اگر تیرا میرے خاندان سے جھگڑا نہیں ہے تیجا تو اس سانپ کو واپس بھیج دے۔ میرا بھائی جذباتی ہو گیا تھا، وہ تجھ سے واقف نہیں تھا۔ اس نے کہا، ایسی بات ہے تو پھر مجھ سے اس کی زندگی کا سودا کر لے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، میں تم سے بات کروں گا۔ اس نے کہا اور سانپ کی طرف دیکھا۔ سانپ نے رخ بدلا اور پھر رینگتا ہوا دروازے سے باہر نکل گیا۔ نوید بھی کافی بدحواس ہو گیا تھا۔ اس کے ہاتھ پاؤں میں زنجیریں پڑی ہوئی تھی اور وہ سانپ سے اپنا بچاؤ بھی نہیں کر سکتا تھا، جبکہ سانپ کو دیکھ کر وہ نروس بھی ہو گیا تھا۔ سانپ کے جانے کے بعد دروازے سے 2 مکڑے کی شکل کے آدمی اندر آ گئے اور تیجا نے کہا، ان دونوں کو لے جاؤ اور کالی کنڈ میں بند کر دو۔ آنے والوں نے قربان علی اور نوید کے بازو پکڑے تو قربان علی خوف سے چیخ پڑا، میں تو تمہارا وفادار ہوں شیخ۔ ارے کون شیخ رے؟ مگر شیخ، قربان علی روتا ہوا بولا۔ کیا دیکھ رہے ہو تم کتیا کے بچوں؟ لے کیوں نہیں جا رہے اسے؟ تیجا غرا کر بولا، اور دونوں بدشکل آدمی نوید اور قربان علی کو گھسیٹ کر باہر لے گئے۔ میں اب اپنے بھائی کی کوئی مدد نہیں کر سکا اور بڑی بے بسی محسوس کر رہا تھا۔ اب میں تیجا کے پاس کمرے میں رہ گئے تھے۔ تیجا مجھے دیکھ رہا تھا، پھر اس نے کہا، بیٹھو فرید، بڑے دن کے بعد ملے ہو، ساتھ بیٹھ جاؤ۔ اس کے سوا اور کوئی چارہ کار نہیں تھا کہ تیجا سے تعاون کروں۔ اب نوید میری زندگی کا آخری سہارا تھا اور میں کوئی سخت عمل کر کے اس کی زندگی خطرے میں نہیں ڈالنا چاہتا تھا، چنانچہ میں بیٹھ گیا۔ تیجا بھی سنجیدہ نظر آ رہا تھا۔ کچھ دیر بعد بولا، اس دوران جو کچھ کرتے رہے ہو تمہارا کیا خیال ہے؟ مجھے اس کے بارے میں کچھ معلوم ہی نہیں۔ اس عورت نے بے شک تمہیں سمندر پار کرا کے میرے سارے جادو ختم کر دیے تھے، لیکن ہمارا نام تیجا ہے اور ہم دونوں کا خوب گٹھ جوڑ ہوا ہے۔ ہم سے بات کرو گے؟ ہاں تیجا، میں نے کہا۔ دیکھو فرید جی، کیوں اپنے سارے خاندان کو مشکل کیے ہوئے ہو؟ وہ ہماری شکتی دیکھ چکے ہیں، جو چاہیں کر سکتے ہیں ہم، تم نہیں روک سکتے ہمیں۔ ہم نے اب تک نرمی سے کام لیا ہے، ورنہ تمہارے سامنے تمہارے سارے خاندان کو ختم کر سکتے ہیں۔ اب بھی ہماری بات مان لو، ہمیں مسجد میں پہنچا دو اور ساری زندگی سکھ سے بسر کرو۔ سنسار میں اتنا کچھ دے دیں گے تمہیں کہ یاد کرو گے۔ میں حیرت سے بولا، مسجد میں پہنچا دو؟ تم نے پہلے تو مجھ سے اس بارے میں کچھ نہیں کہا، موقع ہی نہیں دیا تم نے، تیجا بولا، اور میں اس کی بات پر غور کرنے لگا۔ پھر میں نے کہا، مجھے بتاؤ تیجا، آخر تم چاہتے کیا ہو؟ اس نے کہا، ہاں ضرور لگتا ہے کہ آج ہمارے درمیان
جھگڑا ختم ہو جائے گا، اچھا ہی ہوگا۔ سنو ہم تم سے کیا چاہتے ہیں، وہ بولا اور میں اس کی کہانی سننے کے لیے تیار ہو گیا۔ تیجا کچھ دیر خاموش رہا، پھر گہری سانس لے کر بولا، میرے پتا دوارکا ناتھ ایک بڑے جوتشی تھے، بڑی دھوم تھی ان کی۔ ایک دن انہوں نے میرا ہاتھ دیکھ کر بتایا کہ سنسار کی بہت بڑی شکتی مجھے حاصل ہوگی۔ ہم غریب لوگ تھے، بس کام نہیں، نام تھا پتا جی کا، پاس پلے کچھ نہیں تھا۔ میرے من میں یہ بات بیٹھ گئی، پر کہیں سے بڑا آدمی بننے کے آثار نہیں تھے۔ پتا جی مر گئے، مگر میرے من میں یہ خیال چھوڑ گئے۔ آخرکار میں نے ایک سادھو سے جادو منتر سیکھے، اور میری آخری جادو کی تکمیل یہ تھی کہ میرا ایک پتلا مسلمانوں کی مسجد میں پہنچا دیا جائے، اور یہ کام ایک مسلمان ہی کر سکتا ہے۔ اس کے بعد مجھے سنسار کی سب سے بڑی شکتی مل جائے گی۔ اور یہ کام تو مجھ سے لینا چاہتا ہے؟ میں غرا کر بولا۔ اس نے کہا ہاں تجھ سے۔ میں نے کہا بھول جا اس بات کو، میں یہ کام کبھی نہیں کروں گا۔ اس نے کہا کرے گا، ضرور کرے گا، یہ میرا سب سے بڑا مقصد ہے۔ تھوڑی دیر بعد وہی غلام اندر آ گئے اور انہوں نے مجھے پکڑ کر اس قید خانے میں پہنچا دیا، تاریخ قید خانے میں۔ تھوڑی دیر کے بعد میرے بھائی اور قربان علی کو بھی پہنچا دیا گیا۔ قربان علی سخت غصے میں تھا اور اس نے غرا کر کہا، تم نے مجھے یہ نہیں بتایا تھا کہ تم کسی جادوگر کے چکر میں پھنسے ہوئے ہو؟ ہم نے کہا یہ بات تو ہم بھی نہیں جانتے تھے، اور تمہیں معلوم ہے کہ تم ہمیں یہاں لائے تھے؟ اس نے کہا مجھے بھی نہیں معلوم تھا کہ وہ مردود جادوگر بھی ہے۔ ہم نے کہا خیر ہمیں تو اپنی بہن کی تلاش ہے، اب بتاؤ اس بارے میں کیا کریں؟ اس نے کہا جہنم میں گئی تمہاری بہن، اس ولد الخبیث نے میری دوستی کا خیال بھی نہ کیا، میں اسے دیکھ لوں گا۔ قربان علی نے کہا اور میں خاموش ہو گیا۔ قربان علی کی خونخوار فطرت اود کر آئی تھی، بہرحال ابھی ہمیں اس سے کام لینا تھا، اس لیے ہم بالکل خاموش رہے۔ اب میری آنکھیں بھی تاریکی کی عادی ہو گئی تھی، اس لیے قربان علی اور نوید کے حولے دیکھ سکتا تھا۔ کافی دیر تک مکمل خاموشی رہی، پھر قربان علی کچھ بڑبڑانے لگا اور پھر ہم سے بولا، اگر تم آزاد ہو گئے تو اپنی بہن کے لیے کیا کرو گے؟ ہم نے کہا اسے تلاش کرتے رہیں گے قربان علی، ہماری زندگی کا ایک ہی مقصد ہے۔ اس نے کہا مجھے تمہاری رقم واپس کرنی پڑے گی۔ ہم نے کہا اور رقم کی فکر مت کرو، ہمیں صرف اپنی بہن کی ضرورت ہے، ہم اس سے 10 گنی رقم خرچ کر سکتے ہیں، بس ہماری بہن مل جائے۔ نوید نے کہا اور قربان علی کسی گہری سوچ میں گم ہو گیا، پھر چند منٹ کے بعد بولا، میں اس خبیث نواب سے تمہاری بہن کے بارے میں ضرور معلوم کروں گا، اور سنو اگر تمہارے سامنے اپنی بہن کو تلاش کرنے کا کوئی پروگرام نہیں ہے تو تم یہ کام میرے اوپر چھوڑ دو۔ پوری دنیا میں میرے آدمی پھیلے ہوئے ہیں، وہ اسے تلاش کریں گے اور جہاں بھی مل گئے اسے لے آئیں گے۔ اس نے کہا اگر تم چاہو تو اس وقت تک میرے ساتھ بھی رہ سکتے ہو جب تک تمہاری بہن نہ مل جائے۔ نوید جلدی سے بول اٹھا، ہمیں منظور ہے قربان علی۔ اور یہ حقیقت تھی کہ اسکیمیں بنانے میں نوید مجھ سے تیز تھا، نہ جانے کیا سوچ کر اس نے قربان علی کی یہ بات قبول کر لی تھی۔ تھوڑا سا اندھیرا اور پھیل جانے دو، اس کے بعد ہم یہاں سے نکلنے کی کوشش کریں گے، قربان علی نے کہا۔ کس طرح؟ اس نے کہا میرا نام قربان علی ہے، الیاس نے مجھ سے دشمنی مول لی ہے، یہ دشمنی اسے کس قدر مہنگی پڑے گی تم دیکھ لو گے۔ وہ اگر جادوگر ہے تو اس کا جادو میرے اوپر نہیں چلے گا، میں نے بڑے بڑے جادوگروں کو ٹھکانے لگایا ہے، قربان علی نے اکڑ کر کہا، اور ہم خاموش ہو گئے۔ وقت گزرتا رہا، قربان علی کی وجہ سے ہم دونوں کسی خاص موضوع پر گفتگو بھی نہیں کر سکتے تھے۔ نہ جانے کتنی رات گزر گئی، جب قربان علی اپنی جگہ سے اٹھ کر دروازے کی طرف گیا، ہم تاریکی میں اس کا سایہ بھی دیکھ سکتے تھے۔ کئی منٹ تک دروازے سے ہلکی ہلکی آوازیں نکلتی رہیں، پھر روشنی کی ایک کرن اندر رینگ آئی اور اس کے ساتھ ہی ہوا کا جھونکا بھی، اور کئی گھنٹے بعد اس تکلیف دہ گھٹن سے نجات ملی، جبکہ ہم عادی ہوتے جا رہے تھے۔ قربان علی نے دروازہ کھول لیا تھا، پھر اس نے سرگوشی کے انداز میں مجھے آواز دی اور ہم دونوں جلدی سے اس کے پاس پہنچ گئے۔ اس نے کہا آؤ، اور ہم تینوں باہر نکل آئے۔ قربان علی چونکہ پہلے بھی اس عمارت میں آ چکا تھا، اس لیے اس کے بارے میں اچھی طرح جانتا تھا۔ کئی راستوں سے گزرنے کے بعد ہم اس جانے پہچانے حصے میں پہنچ گئے جہاں قربان علی کے ساتھ آئے تھے۔ اس کمرے میں روشنی تھی جہاں تیجا سے ملاقات ہوئی تھی۔ قربان علی نے دروازے کو تھوڑا سا دھکیلا اور پھر خوش ہو کر گردن ہلائی۔ اس کے بعد وہ ہمیں اشارہ کر کے اندر داخل ہو گیا۔ اندر ایک خوبصورت مسیری پر شیخ الیاس سو رہا تھا، یا بالفاظ دیگر تیجا، لیکن اس وقت اس کے چہرے پر شیطانیت نہیں بلکہ سادگی تھی۔ وہ سوتے میں ایک عام انسان معلوم ہوتا تھا۔ دوسرے لمحے قربان علی نے ایک لمبا خنجر نکال لیا اور اس کی مسیری پر ایک زوردار ٹھوکر ماری۔ الیاس بری طرح اچھل پڑا اور پھر جا کر آنکھیں پھاڑنے لگا۔ دوسرے لمحے وہ مسیری پر اٹھ کر بیٹھ گیا۔ وہ خوفزدہ نظروں سے قربان علی اور اس کے ہاتھ میں دبے ہوئے خنجر کو دیکھ رہا تھا۔ پھر اس کے حلق سے سہمی سہمی آواز نکلی، قربان علی یہ تم ہو؟ میرے خدا، تم اس حالت میں یہاں کیسے آئے؟ قربان علی نے کہا، ادھار چکانے جادوگر نواب، ان لوگوں سے تمہاری دشمنی تھی تو تم نے قربان علی کا بھی خیال نہ کیا۔ قربان علی نے خنجر چمکارتے ہوئے کہا۔ شیخ نے کہا، کیا کہہ رہے ہو عزیز، کیا کہہ رہے ہو؟ ضرور تمہیں غلط فہمی ہوئی ہے، میں تو 3 دن سے جزیرے سے باہر گیا ہوا تھا، آج ہی واپس آیا ہوں۔
قربان علی نے دانت پیستے ہوئے کہا، بیوقوف بنا رہے ہو نا تیجا، تیرا خیال ہے تو اپنی چالاکی سے ایک بار پھر مجھے احمق بنائے گا؟ اس نے کہا، یقین کرو قربان علی، نہ جانے کیوں تم میری طرف سے غلط فہمی کا شکار ہو گئے ہو۔ الیاس روحانسا ہو گیا تھا اور میرے ذہن میں نئے خیالات جنم لے رہے تھے۔ بوڑھے شیطان سے کچھ بعید نہ تھا، ممکن ہے اس وقت اس نواب کے بھیس میں ہو اور اب یہ اصل نواب ہو۔ چنانچہ میں نے قربان علی سے پوچھا، اس سے سمینہ کے بارے میں معلوم کرو، بتاؤ وہ لڑکی کہاں ہے جس کو آخری بار تم نے مجھ سے خریدا تھا؟ الیاس نے کہا، سمینہ؟ ہاں میں نے خریدی تھی، بڑی مغرور لڑکی تھی، ایک رات بھی میرے ساتھ نہ رہی، حالانکہ میں نے اس کے جسم سے کھال ادھیڑ دی، لیکن اس نے میرا کہا نہ مانا۔ اس دوران مرشد آ گئے اور انہوں نے مجھ سے وہ لڑکی مانگ لی۔ یقین کرو قربان علی، مگر کیا بات ہے، تم کیوں پوچھ رہے ہو؟ سمینہ کے بارے میں اس ذلیل انسان سے سن کر میرا خون کھول گیا اور میں دیوانہ وار آگے بڑھایا۔ تو نے اس کے جسم سے کھال ادھیڑ دی تھی؟ تو نے؟ میں نے لرزتے ہوئے کہا، بتاؤ اب وہ کہاں ہے، ورنہ میں تمہارے پورے جسم سے کھال ادھیڑ دوں گا۔ اور اچانک میں نے قربان علی کے ہاتھ سے خنجر جھپٹ لیا۔ میری اس پھرتی پر قربان علی حیران رہ گیا تھا۔ بہرحال اس نے اس معاملے میں مداخلت نہ کی اور قدرے پیچھے ہٹ گیا۔ یہ کیا تماشا ہے قربان علی میرے دوست، تمہارے دوست کے ساتھ یہ سلوک ہو رہا ہے اور تم خاموش دیکھ رہے ہو؟ یہ کون لوگ ہیں اور مجھ سے کیا چاہتے ہیں؟ اس نے کہا، تو نے بھی تو مجھے اپنے سیاہ غلاموں کے ذریعے قید کرا دیا تھا۔ الیاس، تو نے بھی تو اپنی جادوگری مجھ پر آزمائی تھی۔ یہ لوگ اپنی بہن سمینہ کی تلاش میں آئے ہیں۔ پہلے ہم تجھ سے کوئی باعزت سمجھوتا کر سکتے تھے، لیکن تو نے سمجھوتے کے دروازے بند کر دیے۔ الیاس نے دونوں ہاتھوں سے بال نوچتے ہوئے کہا، میری سمجھ میں تو کچھ نہیں آ رہا، میری سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا۔ سمینہ کہاں ہے کتے؟ تجھے کچھ سمجھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، تو صرف میری بات کا جواب دے۔ نوید نے آگے بڑھ کر الیاس کے منہ پر گھونسا رسید کرتے ہوئے کہا۔ الیاس کی آنکھوں میں غیظ کے آثار نظر آئے، لیکن میں نے خنجر کی نوک اس کے حلق پر رکھ دی اور وہ سنبھل گیا۔ اس نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا، میں بتا چکا ہوں۔ اس نے کہا، میں نے اسے مرشد کو دے دیا تھا، مرشد اسے لے کر سندر نگر گئے تھے، یقیناً وہ سندر نگر کے حرم میں ہوگی۔ میں نے کڑ کر پوچھا، مرشد کون؟ اس نے کہا، ایک ولی کامل، انہوں نے کہا تھا کہ وہ لڑکی ان کے کام کی ہے، وہ لڑکی کے بھائی سے کوئی کام لینا چاہتے تھے۔ نواب الیاس نے کہا اور میرے کان کھڑے ہو گئے۔ ظاہر ہے یہ مرشد اس خبیث کے علاوہ کون ہو سکتا ہے جس نے نہ جانے کہاں کہاں اپنے پاؤں پھیلا رکھے تھے، لیکن دوسری طرف یہ بھی خیال ہوتا تھا کہ ممکن ہے کہ الیاس کے روپ میں موجود تیجا نے اب کوئی نئی چال چلی ہو۔ میں نے غیظ و غم میں کانپتے ہوئے کہا، سندر نگر کہاں ہے؟ اس نے کہا، سندر نگر یہاں سے 160 میل دور ہے، لیکن یہ ضروری نہیں کہ مرشد وہاں موجود ہوں، وہ سیلانی آدمی ہیں اور پھر زمین ان کے لیے مختصر ہے، لمحات میں وہ لاکھوں میل کا سفر کرتے ہیں۔ یہ کون سے مرشد کی بات کرتا ہے مسٹر فرید؟ میں اس چالاک انسان کو اچھی طرح جانتا ہوں، کیا تم اس کی باتوں میں آ رہے ہو؟ تمہیں یاد نہیں کہ اس نے کس چالاکی سے ہم لوگوں کو قید کر دیا تھا؟ جو شخص دوستوں کو قید کر سکتا ہے وہ کیا نہیں کر سکتا؟ قربان علی نے کہا اور الیاس حیرت سے قربان علی کی شکل دیکھنے لگا، پھر وہ لرزتے ہوئے لہجے میں بولا، یہ تم کیا کہہ رہے ہو قربان علی میرے دوست؟ قربان علی نے کہا، میں تمہاری دوستی پر لعنت بھیجتا ہوں جو وقت کے ساتھ بدلتی ہے، میں اسے کبھی نہیں بھول سکتا کہ میں تمہارے مکان میں قید رہا ہوں۔ الیاس نے کہا، تمہیں ضرور غلط فہمی ہوئی ہے قربان علی، مجھے معاف کر دو اور ٹھنڈے دل سے حالات پر غور کر کے میری دوستی کے بارے میں فیصلہ کرو۔ اور قربان علی مکاری سے اسے دیکھنے لگا اور پھر مسکراتے ہوئے بولا، اچھا تو پھر دوستی کے ثبوت پر اس لڑکی کو میرے حوالے کر دو، میں اس کے عوض تمہیں دوسری لڑکی دے سکتا ہوں۔ الیاس نے کہا، اگر وہ لڑکی میرے پاس ہوتی تو میں تمہیں بغیر عوض لیے دے دیتا، یا اگر وہ یہاں سے نکل آئے تو تم میری دوستی کو ٹھکرا سکتے ہو۔ میں سچ کہہ رہا ہوں کہ مرشد نے اسے پسند کیا اور وہ لے گئے۔ قربان علی نے ایک معنی خیز سانس لی اور پھر میری طرف رخ کر کے بولا، بہرحال مسٹر فرید، اگر یہ درست بھی کہہ رہا ہے تو لڑکی کی تلاش کے لیے اس کی موت ضروری ہے، ورنہ یہ بقول اس کے وہ اپنے مرشد کو بھی ہمارے بارے میں اطلاع کر دے گا اور مرشد انتظام کر لیں گے۔ اس کے علاوہ میں بتا چکا ہوں کہ یہ جزیرے آدھے سے زیادہ اس کی ملکیت ہے، اگر ہم اسے زندہ چھوڑتے ہیں تو پھر یہ جزیرہ کبھی نہ چھوڑ سکیں گے۔ دوسری بات یہ ہے کہ میں اس علاقے میں اپنا کاروبار بھی جاری رکھنا چاہتا ہوں۔ ان چند باتوں کو سامنے رکھتے ہوئے ضروری ہے کہ ہم اسے موت کے دروازے پر روانہ کر دیں اور پھر لڑکی کو یہاں تلاش کریں۔ الیاس نے کہا، کیا کہہ رہے ہو قربان علی؟ کیا برسوں کی دوستی کا یہ صلہ مل رہا ہے؟ لیکن کینہ پرور قربان علی بے دردی سے ہنسنے لگا، لیکن ظاہر ہے وہ بردہ فروش تھا۔ جس سنگ دل کے دل پر معصوم کلیوں کی آہیں، سسکیاں اور فریادیں اثر نہ کرتی ہوں، وہ ایک بوڑھے عمر رسیدہ نواب کی دوستی کا واسطہ کیسے قبول کر سکتا ہے؟ میں نے اس کے اس رویے سے اس کی شخصیت کے بارے میں مکمل اندازہ لگایا۔ میں سمجھ گیا تھا کہ قربان علی صرف دوستوں کا دوست ہے، وہ دولت کے ذریعے بہترین دوست رہ سکتا ہے، اور جہاں کوئی چیز اس کے مفاد کے آڑے آئی وہ سب بھول جاتا ہے۔ بہرحال مجھے اس سے محتاط رہنا تھا۔ قربان علی آہستہ آہستہ آگے بڑھا اور اس نے خنجر میرے ہاتھ سے لے لیا۔
نواب الیاس کے چہرے پر خوف کے آثار گہرے ہوتے گئے اور پھر اس نے چیخنے کی کوشش کی، لیکن قربان علی نے کسی چیتے کی طرح جھپٹ کر اس کو دبوچ لیا اور پھر اس کا چمکدار خنجر الیاس کے سینے میں اتر گیا۔ الیاس کی چیخ قربان علی کی انگلیوں میں دب گئی۔ خنجر کئی بار بلند ہوا اور قیمتی قالین میں کچھ اور خوش رنگ نقوش بن گئے۔ قربان علی نے اسے دھکیل دیا اور پھر اس کے جسم سے خنجر صاف کر کے پیٹی میں اڑس لیا اور میری طرف رخ کر کے بولا، آؤ، اس چھوٹی سی کوٹھی کی تلاشی مشکل کام نہیں ہے۔ تلاشی لینے کے بعد ہم سیدھے بندرگاہ پر چلے جائیں گے اور راتوں رات یہاں سے روانہ ہو جائیں گے۔ دن کی روشنی ہمارے لیے خطرناک ہے۔ میں نے کچھ نہ کہا، نوید بھی خاموش تھا۔ ویسے ہم قربان علی جیسے درندے سے بھی خوفزدہ نہیں تھے، بلکہ ہم دونوں ہی کے دل میں سمینہ کا غم موجزن تھا۔ نہ جانے وہ بدنصیب کے سال میں ہوگی۔ تلاش بیکار رہی، سمینہ وہاں نہ تھی۔ ہم واپس چل پڑے۔ قربان علی کے ساتھی بے فکری سے خیموں میں سو رہے تھے۔ قربان علی کے فوری حکم نے انہیں بدحواس کر دیا اور وہ جلدی جلدی روانگی کے لیے تیار ہو گئے اور تھوڑی دیر کے بعد لانچ نے ساحل چھوڑ دیا۔ قربان علی اپنے آدمیوں میں مصروف ہو گیا تھا۔ اس کی لائی ہوئی لڑکیاں بدستور اس کی قید میں تھیں۔ ہمارے دل غم سے نڈھال تھے۔ آسمان پر چاند نکلا ہوا تھا اور ہم دونوں لانچ کے ایک حصے میں خاموش کھڑے تھے۔ جب خاموشی طویل ہو گئی تو میں نے نوید کو مخاطب کیا، کیا سوچ رہے ہو نوید؟ اس نے کہا، سوچ رہا ہوں بھائی جان کہ خدا نے ہماری خوشیاں ایک شیطان کے ہاتھ میں کیوں دے دی ہیں؟ وہ ہماری قسمت کا مالک کیوں بن بیٹھا ہے؟ ہمارے خاندان کی بربادی اگر خدا کی طرف سے ہوتی تو ہمیں غم نہ تھا، لیکن کوئی شیطانی قوتوں کا عامل ہمارے خاندان کو اس قدر ذلیل کر رہا ہے، آخر کیوں؟ نوید کی آنکھوں میں آنسو ڈبڈبانے لگے۔ میں نے کہا، خدا کی مصلحت وہی سمجھ سکتا ہے نوید۔ یہ امتحان ہے، دعا کرو کہ ہم اس امتحان میں ثابت قدم رہیں۔ وہ منوس مجھے بڑی بڑی قوتیں دینے کا وعدہ کرتا ہے۔ میں بھی مصائب سے تنگ آ کر دنیا کے فریب میں آ سکتا ہوں، لیکن مجھے اس کی قوت کی ضرورت نہیں ہے جو انسان کی بخشی ہوئی ہو۔ مجھے تو صرف خدا کا انصاف چاہیے۔ شیطانی قوتوں کا مجھے کیا کرنا ہے؟ لیکن اس مسجد میں کیا ہے بھائی جان؟ ایسی کون سی بات ہے اس میں؟ اور وہاں جا کر اس شیطان کی قوت کیوں مفلوج ہو جاتی ہے؟ میں نے کہا، مجھے نہیں معلوم نوید، مجھے بالکل نہیں معلوم۔ اس نے کہا، کیوں نہ یہاں چل کر دیکھا جائے؟ اس نئے خیال سے میں چونک پڑا۔ یہ خیال آج تک میرے ذہن میں نہیں آیا تھا۔ نوید کی بات پر غور کرنے لگا اور کافی دیر تک اسے کوئی جواب نہ دے سکا۔ اس وقت نوید نے پھر کہا، قربان علی کے بارے میں کیا خیال ہے بھائی جان؟ کیا مطلب ہے؟ اس کی پیشکش پر آپ نے غور کیا؟ ہاں، اس پر بھی غور کر رہا ہوں۔ میرا خیال ہے نوید وہ احمق ہے۔ یہ کوئی انسانی مسئلہ نہیں ہے کہ اسے قربان علی کے ذریعے حل کیا جائے۔ اس کے ساتھی سمینہ کو کیا تلاش کر سکیں گے؟ دوسرے، وہ کس قسم کا آدمی ہے اسے تم جانتے ہو۔ اس کے ساتھ رہنا خطرناک ہے۔ دراصل وہ ہم سے لی ہوئی رقم کے عوض کچھ کرنا چاہتا ہے تاکہ ہم اس سے رقم واپس نہ مانگے۔ سمینہ ملے نہ ملے، اسے اس سے کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ نوید نے عجیب سے انداز میں کہا، میرا بھی یہی خیال ہے بھائی جان۔ میں نے کہا، عراق چل کر ہم اسے چھوڑ دیں گے، اور نوید پرخیال انداز میں گردن ہلانے لگا۔ وقت گزرتا رہا۔ لانچ تیزی سے سفر کر رہی تھی۔ کافی دیر تک وہاں کھڑے رہنے کے بعد ہم تھک گئے اور وہاں سے ہٹ آئے اور پھر ایک مناسب جگہ دیکھ کر لیٹ گئے، اور نہ جانے خیالات کے ہجوم میں کب نیند آ گئی۔ سورج کی کرنوں نے ہمیں جگایا۔ لانچ پر بھاگ دوڑ ہو رہی تھی۔ ہم دونوں منہ ہاتھ دھو کر کیبن کی طرف چل دیے۔ قربان علی وہاں موجود تھا۔ پھر اس نے کہا، آؤ بھائی، میں ناشتے پر تمہارا انتظار کر رہا تھا، مجبوراً ناشتہ کر لیا۔ پھر اس نے ایک آدمی کو اشارہ کیا، وہ ہمارے لیے ناشتہ لے آیا۔ خوش قسمتی سے ہم بغیر کسی خطرے کے ساحل تک پہنچ گئے ہیں۔ اب چند گھنٹے کا سفر باقی ہے۔ عراق میں ہم 8 دن قیام کریں گے۔ وہیں رہ کر میں یادداشت کے سہارے تمہاری بہن کے تصویر اپنی آدمیوں تک پہنچا دوں گا اور اس کی تلاش شروع کر دیں گے۔ ہاں، کچھ رقم اور خرچ ہو جائے گی۔ میرا خیال ہے کہ تم اس کا بندوبست کر سکتے ہو۔ نوید نے کہا، ہم سب بندوبست کر دیں گے قربان علی۔ نوید نے عجیب سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا اور قربان علی گردن ہلانے لگا۔ عراق کے ویران ساحل پر ہماری لانچ رکی۔ یہاں بھی قربان علی کے آدمیوں نے اس کا استقبال کیا اور ہم سب کو ایک خوبصورت عمارت میں پہنچا دیا گیا جو سرسبز درختوں سے گھری ہوئی تھی۔ لڑکیوں کو بھی ہمارے ساتھ ہی لایا گیا تھا۔ وہ بے زبان سکتے کسی کیفیت میں تھیں اور کچھ نہ بولتی تھیں۔ مجھے ان کی حالت دیکھ کر دلی رنج ہوتا تھا، لیکن میں شیطان قربان علی کے مقابلے میں کیا کر سکتا تھا؟ لیکن یہ میری سوچ تھی۔ نوید مجھ سے مختلف انداز میں سوچ رہا تھا۔ چنانچہ دوپہر کے پرتکلف کھانے کے بعد اس نے کہا، اگر ہم نے تاخیر کی بھائی جان تو آج رات یا کل صبح ان لڑکیوں کا سودا ہو جائے گا اور پھر یہ معصوم اپنے والدین سے کبھی نہ مل سکیں گی۔ میں نے کہا، ہاں، کیا مطلب ہے تمہارا؟ اس نے کہا، میرا مطلب ہے کہ قربان علی کے ساتھ ہمارا کافی وقت گزر چکا ہے، اب ہمیں اسے چھوڑ دینا چاہیے۔ اس کے ساتھ ان لڑکیوں کو اس کی قید سے رہائی دلانا بھی ضروری ہے۔ میں نے پوچھا، مگر کیسے؟ نوید نے کہا، یہ کون سی بڑی بات ہے، میں ابھی بندوبست کر لیتا ہوں، اور اپنی جگہ سے اٹھ کر دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ میں نے کہا، ٹھہرو، میں بھی چلتا ہوں، ہم شیر کی کچھار میں ہیں، میں تمہیں تنہا نہیں چھوڑ سکتا۔
میں نے کہا اور نوید کے ساتھ چل دیا۔ باہر نکل کر ایک آدمی سے ہم نے قربان علی کے بارے میں پوچھا۔ اس نے بتایا وہ آرام کر رہے ہیں اور اس کے کمرے کی طرف اشارہ بھی کر دیا۔ ہم دونوں اس طرف بڑھ گئے۔ قربان علی کے کمرے کا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ ہم نے اسے دھکیلا اور وہ کھل گیا۔ ہم دونوں اندر داخل ہو گئے۔ قربان علی ایک آرام دہ کوچ پر دراز تھا اور شاید نیم غنودگی کے عالم میں تھا۔ ہمیں دیکھ کر اس نے آنکھیں کھول دی اور خشک لہجے میں کہا، تمہیں کسی نے بتایا نہیں کہ میں آرام کر رہا ہوں؟ آرام کے وقت میں کسی کی مداخلت پسند نہیں کرتا، یوں بھی رات بھر جاگتا رہا ہوں۔ نوید نے دروازہ بند کرتے ہوئے کہا، ایک ضروری کام تھا قربان علی۔ اور قربان علی برا سا منہ بنا کر اٹھ بیٹھا۔ وہ کوچ پر دونوں پاؤں لٹکا کر بیٹھ گیا اور عجیب سی نظروں سے ہمیں گھورنے لگا۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ نوید کیا کرنا چاہتا ہے، چنانچہ میں خاموشی سے ایک طرف کھڑا ہو گیا۔ ہم تم سے ان تینوں لڑکیوں کے بارے میں گفتگو کرنا چاہتے ہیں قربان علی، جنہیں تم افغانستان سے لائے ہو۔ اس نے کہا، کیسی گفتگو؟ انہیں آزاد کر دو، یوں بھی جانے تم کتنی زندگیاں برباد کر چکے ہو، نہ جانے کتنے گھروں کے چراغ تم نے بجھائے ہیں، مزید بربادی کی اجازت نہیں دی جا سکتی، نوید نے کہا اور میں ہوشیار ہو گیا۔ نوید کے الفاظ میں خون کی مہکار تھی۔ پھر میں جانتا تھا کہ قربان علی سے اس گفتگو کا نتیجہ کیا ہو سکتا ہے۔ وہی ہوا، قربان علی کی آنکھیں خون میں سرخ ہو گئیں۔ وہ غرائے ہوئے لہجے میں بولا، کیا تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے؟ کیا بکواس کر رہے ہو؟ نوید نے کہا، بکواس نہیں، حقیقت ہے۔ اب ہم دنیا کو تمہارے مظالم سے بچانے کا تہیہ کر چکے ہیں۔ تمہاری زندگی اب غیر مناسب ہے قربان علی، نوید نے کہا اور قربان علی تیش کے عالم میں کھڑا ہو گیا۔ اس نے اپنے خنجر کی طرف ہاتھ بڑھائے جو تھوڑے فاصلے پر رکھا تھا، لیکن نوید کی پھرتی قابل دید تھی۔ اس نے لپک کر خنجر اٹھا لیا اور قربان علی ٹھٹک گیا۔ اس کی آنکھوں میں ایک لمحے کے لیے حیرت نظر آئی، لیکن دوسرے ہی لمحے وہ سنبھل کر نوید پر جھپٹا۔ لیکن شاید وہ مجھے بھول گیا تھا، کیونکہ وہ جو ہی نوید کی طرف لپکا، میرا پاؤں اس کے پاؤں سے الجھ گیا اور بری طرح نیچے گرا۔ اس کے ساتھ ہی نوید اس پر پل پڑا۔ میں نے قربان علی کا منہ بھیج دیا اور نوید کا ہاتھ مشینی انداز میں چل پڑا۔ کھچاک کھچاک کی بہت سی آوازوں کے ساتھ ہی قربان علی کے سرخ خون کی دھاریں ابل پڑیں۔ اس کی آنکھیں اذیت سے باہر نکل آئیں اور پھر اس نے دم توڑ دیا۔ نوید نے اس کے لباس سے خنجر صاف کیا۔ اس کے بعد جیب سے رومال نکال کر خنجر کے دستے کو صاف کرنے لگا۔ اس کے بعد اس نے لاپرواہی سے خنجر ایک طرف ڈال دیا اور مجھے باہر نکلنے کا اشارہ کر کے خود بھی باہر نکل آیا۔ باہر قدم رکھتے ہی میں ٹھٹک گیا۔ دو آدمی قربان علی کے کمرے کی طرف آ رہے تھے۔ میرا دل لرز گیا، لیکن نوید مجھ سے زیادہ مضبوط اعصاب کا مالک تھا۔ وہ اطمینان سے آگے بڑھا اور آنے والوں سے پوچھا، کہاں جا رہے ہو؟ انہوں نے کہا، قربان علی کے پاس۔ نوید نے کہا، وہ گہری نیند سو گئے ہیں۔ ہم سے کہا تھا کہ باہر کسی سے کہہ دیں کہ انہیں 3-4 گھنٹے سکون سے سونے دیا جائے۔ میں پہلے بھی کہہ رہا تھا کہ وہ سو رہے ہوں گے، آنے والوں میں سے ایک نے کہا، اور وہ دونوں واپس چل دیے۔ نوید دوسری سمت چل پڑا تھا، میں بھی اس کے ساتھ تھا۔ ہم دونوں نے ایک طویل راستہ اختیار کیا اور آخرکار دوسروں کی نظروں سے بچتے ہوئے باہر نکل آئے۔ باہر آ کر ہماری رفتار بہت تیز ہو گئی۔ اس شہر میں ہم اجنبی تھے، لیکن ہمیں کسی قسم کی جھجک نہیں ہو رہی تھی، کیونکہ یہاں کا ماحول ہمارے لیے اجنبی نہیں تھا۔ ہم آگے بڑھتے رہے۔ نوید سڑکوں پر دور دور تک نظر دوڑا رہا تھا اور پھر وہ تیز قدموں سے ایک طرف بڑھ گیا۔ میں کچھ سمجھ نہ پایا کہ اب وہ کیا کرنا چاہتا ہے، لیکن اسے ایک پبلک ٹیلی فون بوتھ کی طرف بڑھتے ہوئے دیکھ کر میں نے گہری سانس لی۔ ہم دونوں بوتھ میں داخل ہو گئے اور نوید نے فون کے اوپر حصے پر درج شدہ نمبروں کا چارٹ دیکھا۔ اس میں پولیس ہیڈ آفس، فائر اسٹیشن اور ہسپتال کے نمبر تھے۔ نوید نے ریسیور اتار کر پولیس ہیڈ آفس کے نمبر ڈائل کیے اور آپریٹر کے بولنے پر اس نے کسی بھی بڑے افیسر سے بات کرنے کی خواہش ظاہر کی۔ اس نے کہا کہ چند ایک خطرناک لوگوں کے بارے میں اطلاع دینا چاہتا ہوں۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک ایس پی سے بات ہوئی اور نوید نے کہا، آپ کے ریکارڈ میں ایک قربان علی نامی ایک بردہ فروش کی تفصیل ضرور ہوگی، مجھے بتائیے کہ کیا آپ اس سے واقف ہیں؟ اس نے کہا، ہاں، کیونکہ خلیج کی ریاستوں کو شدت سے اس کی تلاش ہے۔ کیا آپ اس کے بارے میں کوئی اطلاع دینا چاہتے ہیں؟ نوید نے کہا، 100%، براہ کرم جلدی کریں۔ اس نے کہا، اطمینان رکھیں، میں ابھی چھاپا ڈالتا ہوں۔ کیا آپ اپنے بارے میں بتانا پسند کریں گے؟ نوید نے کہا، بس ایک محب انسانیت ہوں، خدا حافظ۔ اور پھر نوید نے فون بند کر دیا۔ میں نوید کی ذہانت کی دل ہی دل میں داد دے رہا تھا۔ اس نے کس خوبصورتی سے دونوں کام کرا دیے۔ پھر ہم ٹیلی فون بوتھ سے نکل آئے اور نوید تھوڑی کھجاتے ہوئے کچھ کہنے لگے۔ فوری طور پر ہمیں کسی ہوٹل میں قیام کرنا ہوگا، اس کے بعد ہم کوئی فیصلہ کریں گے، اس نے کہا اور پھر جیب میں ٹٹولنے لگا۔ رقم کا بندوبست بھی ضروری ہے، اور اس کی نظریں چاروں طرف بھٹکنے لگیں۔ اسے کسی شکاری کی تلاش تھی۔ میں ابھی حاضر ہوا بھائی جان، اس نے کہا اور مجھے فٹ پاتھ پر چھوڑ کر ایک طرف چل پڑا۔ میری نظریں اس کا تعاقب کر رہی تھیں۔ دور فٹ پاتھ کے نزدیک سفید رنگ کی لمبی کار سے ایک شخص نیچے اتر رہا تھا۔ نوید شاید اس کو شکار بنانا چاہتا تھا۔ چند فٹ کے بعد نوید اس کے نزدیک پہنچ گیا۔ کار سے اترنے والی شخصیت کافی باروب تھی،
सफ़ेद बुराक शेरवानी, चूड़ीदार पैजामा, सफ़ेद ही टोपी और सफ़ेद दाढ़ी, सुनहरे रंग के फ्रेम की ऐनक, कद तकरीबन 6 फीट, कमर बिल्कुल सीधी, गर्ज इंतहाई शानदार शख्सियत थी। नवीद उसके नज़दीक पहुंच गया। न जाने क्यों मेरा दिल हौल रहा था, इससे कबल कभी ऐसी शख्सियत नहीं देखी थी। मेरे कदम भी उस तरफ बढ़ गए। अभी मैं सड़क क्रॉस ही कर पाया था कि अचानक शोर हुआ और मैं सहम गया। मैंने सामने देखा और मेरा कलेजा मुंह को आ गया। सफ़ेद शेरवानी वाले ने नवीद का हाथ पकड़ लिया था और चंद लोग उनके गिर्द जमा हो गए थे। शायद किसी ने नवीद को सफ़ेद शेरवानी वाले की जेब में हाथ डालते देख लिया था। मैंने तारीख होते हुए जहन को संभाला और फौरी तौर पर नवीद को बचाने की तरकीब सोचने लगा। मैं नवीद को ज़रा भी तकलीफ नहीं होने देना चाहता था, ख्वाह उसके लिए मुझे कत्लेआम करना पड़ता। चंद लोग नवीद की तरफ बढ़े, लेकिन सफ़ेद शेरवानी वाले ने हाथ उल्टाकर उन्हें रोक दिया। इतनी देर में मैं भी नवीद के करीब पहुंच गया। क्या बात है, मैंने अजनबी के से अंदाज में पूछा, और सफ़ेद शेरवानी वाले ने चौंक कर मुझे देखा। फिर उसके मोटे होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई। कुछ नहीं, यहाँ ये लोग अहमक हैं। ये साहबजादे गालिबन जेब में अपनी ऐनक तलाश कर रहे थे। दूसरे लोग समझे कि ये जेब कतरे हैं। जाओ मियाँ जाओ, अपना काम करो, खामखा जमा हो रहे हो। उन बुजुर्ग ने हाथ हिलाते हुए कहा और लोग मुंतशिर हो गए। मैं महवे हैरत था। साफ जाहिर था कि नवीद ने उनकी जेब से पर्स उड़ाने की कोशिश की थी और रंगे हाथों पकड़ा गया था। अगर वो सिर्फ ज़रा सा इशारा भी कर देते तो नवीद खासी मुसीबत में गिरफ्तार हो सकता था, लेकिन उसने ज़रफ़ से काम लेते हुए नवीद को साफ बचा लिया था। आओ मियाँ, आप भी आइए फरीद साहब, उन्होंने नवीद और मुझसे कहा और मेरे जिस्म में सनसनी दौड़ गई। उन्होंने मुझे फरीद के नाम से मुखातिब किया था, जबकि मैंने ज़िंदगी में पहली बार उनकी शक्ल देखी थी। अरे भाई आओ, क्या लड़कियों की तरह नखरे कर रहे हो, उन्होंने नवीद को कार में ठूंसते हुए कहा और मेरे लिए अपने बराबर का दरवाज़ा खोल दिया। नवीद अंदर बैठ गया था। बादल नख्वास्ता मैं भी स्टीयरिंग के बराबर वाली सीट पर बैठ गया और उन्होंने कार स्टार्ट करके आगे बढ़ा दी। हम दोनों अभी तक अपने असाब पर काबू ना पा सके थे। नवीद का चेहरा तो फक था। खाकसार को मिर्ज़ा आफ्ताब बेग के नाम से याद किया जाता है। थोड़ी देर के बाद सफ़ेद शेरवानी वाले ने कहा। मेरे मुंह से कोई आवाज़ ना निकली थी। नवीद मियाँ और मैं तुमसे बाखूबी वाकिफ़ हूँ, कैसे तफसील से बताऊँगा। मैंने आपको पहले कभी नहीं देखा, मैंने बमुश्किल कहा। यकीनन यकीनन, कहाँ देख सकोगे, लेकिन हम कदम कदम पर तुम्हारी साबित कदमी देख रहे थे, मिर्ज़ा आफ्ताब ने कहा। बिलाशुबा मैंने पूरी ज़िंदगी में इतनी मुतासिर कुन शख्सियत का इंसान कभी नहीं देखा था। मैं कुछ ना बोल सका। दफतन उन्होंने चौंक कर अकब नुमा आईने में देखा और बोले, नहीं नवीद मियाँ, मैं उस जलील तेजा पर लानत भेजता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मैं मुसलमान हूँ और वो काफिर। गलतफहमी में पढ़कर गलत इकदाम से परहेज करो। मैंने चौंक कर नवीद की तरफ देखा तो नवीद का चेहरा सुर्ख हो रहा था और वो अपनी जगह साकित बैठा था। मिर्ज़ा आफ्ताब ने कहका लगाया और बोले, साहबजादे मेरी गर्दन नापने पर गौर कर रहे थे कि मैं तेजा तो नहीं हूँ। आप कौन हैं? मैंने लरजती आवाज़ में बोला। खुदा का एक गुनहगार बंदा, और बस मुझे हुक्म मिला है कि तुम दोनों की मदद करूं। चुनाचे मैं हाजिर हो गया। अब यह भी दिलचस्प बात है कि नवीद मियाँ को मेरी ही जेब पसंद आई थी। बात मेरी समझ में ना आ सकी। मैं उस पुरस्रार इंसान से बेहद मरऊब हो गया था। कार काफ़ी दूर तक दौड़ती रही, फिर एक खुशनुमा बंगले के दरवाजे पर मुड़ गई। बंगले का फाटक किसी ने खोल दिया और कार अंदर दाखिल होकर पोर्च में रुक गई। मिर्ज़ा आफ्ताब ने उतरकर दरवाज़ा खोला और हम दोनों से नीचे उतरने को कहा। हम सहरज़दा से नीचे आ गए और मिर्ज़ा आफ्ताब हमें लेकर अंदर आ गए। एक बड़े कमरे में पहुंचकर उन्होंने हमसे बैठने के लिए कहा और फिर किसी को आवाज़ दी। अरे भाई बाली। बाली एक भारी जिस्म लेकिन खूबसूरत चेहरे वाली औरत अंदर आ गई और उसने आंखें मटका कर हम दोनों को देखा। क्या बात है मियाँ? मिर्ज़ा साहब ने कहा, बच्चों को ज़रा गुसल खाने पहुँचा दो और हाँ, इनके लिए पहले गर्म चाय बना दो, गुसल के बाद चाय पियेंगे। आओ मियाँ, बाली ने कहा और हम दोनों मशीनी अंदाज में उठ खड़े हुए। खुशनुमा कमरे की तरतीब बड़ी नफीस थी। 2 अलहदा गुसल खानों में हमने गुसल किया। हमारे लिए हमारे जिस्मों के नाप के कुर्ते पाजामे मौजूद थे जिन्हें हमने पहन लिया। नवीद और मैं एक ही अंदाज में सोच रहे थे और सख्त हैरान थे कि ये बुज़ुर्ग कौन है। इनकी पाकीज़ा शक्ल और पाकीज़ा अंदाज़े गुफ्तगू है। किसी किस्म का शुबा करने को जी नहीं चाहता था, लेकिन अब तक उन्होंने जो गुफ्तगू की थी वो बड़ी हैरत अंगेज़ थी। आखिर उन्हें हमारे बारे में मालूमात कैसे थी? नवीद के साथ एक कमरे की तरफ जाते हुए मैंने आहिस्ता से नवीद से कहा, क्या तुम कार के अंदर मिर्ज़ा आफ्ताब पर हमला करने पर गौर कर रहे थे? उसने कहा, हाँ भाईजान, मैं सोच रहा था कि ये तेजा का कोई रूप ना हो। चुनाचे अगर वो चंद लम्हात ना बोलते तो मैं हालात की परवाह किए बगैर उन पर छलांग लगा देता। मैंने कहा, क्या ख्याल है, काबिल एतमाद आदमी है? न जाने क्यों उनकी तरफ क्यों दिल खिंच रहा है भाईजान, हालांकि बड़े पुरस्रार हालात में मुलाकात हुई है।
لیکن دل کہہ رہا ہے کہ وہ ہمدرد شخصیت ہیں۔ میں پرخیال انداز میں گردن ہلانے لگا۔ اس وقت بالی نظر آئی جو ہماری طرف ہی آ رہی تھی۔ آئیے، اس نے بدسور آنکھیں مٹکاتے ہوئے کہا۔ اس کی آنکھیں تھیں بھی بڑی خوبصورت۔ ہم اس کے ساتھ چل پڑے اور عمارت کے دوسرے ہال میں پہنچ گئے جہاں ایک لمبی میز لگی ہوئی تھی۔ میز پر چاندی کے خوبصورت برتن سجے ہوئے تھے جن میں خشک میوے رکھے ہوئے تھے۔ ایک کیتلی سے چائے کی سوندھی سوندھی خوشبو اٹھ رہی تھی۔ میز کے گرد پڑی ہوئی کرسیوں میں سے ایک پر مرزا آفتاب ایک باریک کرتے اور پاجامے میں ملبوس بیٹھے تھے۔ بڑا جامع زیب انسان تھا، اس عمر میں بھی دلکش اور حسین نظر آتا تھا۔ حسب عادت پر اخلاق مسکراہٹ سے اس نے ہمارا استقبال کیا اور بالی نے ہمارے لیے بھی 2 کرسیاں گھسیٹ دیں اور پھر خاموشی سے چائے کا دور شروع ہو گیا۔ مرزا آفتاب ہم لوگوں سے اس طرح بے تکلف نظر آ رہے تھے جیسے برسوں سے جان پہچان ہو۔ چائے کے بعد میں نے قدر سنجیدگی سے کہا، نواب صاحب، آپ کی نوازشوں کے ہم بہت شکر گزار ہیں، لیکن کتنی تکلیف دہ بات ہے، ہم آپ کے بارے میں کچھ نہیں جانتے۔ یہ اجنبیت ہمیں سخت الجھن میں ڈالے ہوئے ہے۔ انہوں نے کہا، میرے بارے میں اتنا جان لینا کافی ہے صاحبزادے کہ خدا کا ایک حقیر گناہگار بندہ ہوں، تمہاری افتاد سے واقف ہوں اور میرے مرید نے مجھے کہا ہے کہ تمہاری مدد کروں۔ تیجا شیطان کا دوسرا روپ ہے، وہ گندی قوتوں میں اپنا ثانی نہیں رکھتا، لیکن خدا کے کلام کے سامنے کون سی قوت رک سکتی ہے؟ مجھے تمہارے دکھوں کا علم ہے میرے بچے، لیکن مشیت ازدی نیکی اور بدی میں ہمیشہ جنگ رہی ہے۔ گو نیکی ہمیشہ فاتح ہے لیکن بدی اپنی یلغار جاری رکھتی ہے۔ البتہ خدا کی راہ میں جو ثابت قدم رہا اس نے نعمتیں بے پناہ پائی ہیں اور ان کے لیے ضروری نہیں ہے کہ موت کے بعد کا ہی انتظار کیا جائے۔ اللہ تعالیٰ اس کا ایک حصہ دنیا میں بھی عطا کر دیتا ہے۔ ثابت قدمی بڑی چیز ہے۔ تم نے ثابت قدم رہ کر ایک معصومہ کے ایمان کی حفاظت کی ہے، اس کا صلہ تمہیں ضرور ملے گا۔ مرزا آفتاب کا چہرہ عجیب پر اسرار انداز میں چمک رہا تھا اور ہم دونوں حیرانی سے ان کی شکل دیکھ رہے تھے۔ پھر نوید نے پوچھا، تو آپ کو ہمارے کل حالات معلوم ہیں؟ انہوں نے کہا، ہاں، مجھے ان حالات سے روشناس کرایا گیا ہے، مجھے تمہارے دکھوں کی کہانی معلوم ہے۔ تب پھر آپ کو یہ بھی معلوم ہوگا کہ ہمارا نظریہ حیات کیا ہے۔ ہم کسی چیز کی تلاش میں سرگرداں ہیں۔ مرزا آفتاب نے بدستور سنجیدگی سے کہا، ہاں، اور میں تمہیں خوشخبری سناتا ہوں کہ سمینہ خیریت سے ہے۔ تیجا کا ایک ہرکارہ سید جاوید عباس کے مزار کی طرف جا نکلا تھا۔ سید جاوید جیسے پاکیزہ بزرگ اس گندے خبیث کی یہ جرت کیسے برداشت کر سکتے تھے؟ چنانچہ تم نے دیکھا ہوگا کہ سر کٹے ہرکارے کو کس طرح فنا کر دیا گیا تھا۔ اس طرح تمہاری بہن کو گلباز پور لے جاتے ہوئے تیجا کے نمائندے ایک ایسے علاقے سے گزرے جہاں ایک ولی کامل کا قیام تھا۔ مرشد محترم یہ برداشت نہ کر سکے کہ کوئی مسلمان آبرو یوں ایک شیطان کے قبضے میں ہو، چنانچہ بزرگ نے ان گندی روحوں کو خاک میں ملا دیا اور تمہاری بہن کو اپنی تحویل میں لے لیا۔ اب تمہاری بہن طہارت دل کر رہی ہے۔ اس نے اپنی کہانی مرشد کو سنائی اور مرشد نے ہمیں حکم دیا کہ میں تمہاری مدد کروں۔ شیطان تیجا کو اس بات کی خبر ہو گئی ہے، چنانچہ وہ مردود اپنی 100 سالہ اسکیم کی طرف سے بہت فکر مند ہو گیا ہے اور اب وہ یقیناً نئی گھاتوں کی فکر میں ہوگا۔ دراصل سمینہ کو گلباز پور میں پہنچانے کا اس کا ایک خاص مقصد تھا، وہ یہ کہ اگر تم کسی طرح اس کے فریب میں نہ ہو اور اپنی منزل پالو تو وہ شیطان تمہیں اس آخری حربے سے مجبور کر سکے، لیکن اس کی یہ زبردست اسکیم فیل ہو گئی ہے۔ بہرحال محتاط رہنا ہوگا، شکست بدی کی ہوتی ہے اور اپنے ناپاک ارادوں میں کامیاب نہ ہو سکے گا۔ مرزا آفتاب خاموش ہو گئے۔ میرا ذہن ان کے الفاظ میں الجھا ہوا تھا، لیکن اس کے ساتھ ہی ذہن اور دل بے پناہ خوشی محسوس کر رہا تھا۔ سمینہ مردود تیجا کے چنگل سے نکل آئی تھی، اس سے زیادہ خوشی کی اور کیا بات ہو سکتی تھی؟ بہرحال ان کے خاموش ہوتے ہی میں نے سب سے پہلے یہی سوال کیا، سمینہ کہاں ہے مرزا صاحب؟ مرشد کے قدموں میں، اس کی طرف سے بے فکر رہو، انہوں نے کہا۔ میں اس سے ملنے کے لیے بے چین ہوں، یہ سن کر کہ وہ مجھے مل سکتی ہے میری بے چینی اور بڑھ گئی ہے۔ انہوں نے کہا، تم اس سے مل سکتے ہو، لیکن اس ملاقات کے بعد تمہیں ایک نئی راہ پر چلنا ہوگا، ایک انوکھی اور انجانی راہ پر، اور اس راہ پر چلنے کے لیے تمہیں اپنے بہن اور بھائی دونوں کو چھوڑنا ہوگا، ایک طویل عرصے کے لیے یا پھر ہمیشہ کے لیے۔ غور کر لو، کیا تم اس کے لیے تیار ہو؟ میں نے کہا، یہ کیسی شرط ہے مرزا صاحب؟ اتنے عرصے کے بعد میں اپنی بہن سے ملوں گا اور اتنی جلدی جدا ہو جاؤں گا، یہ ظلم ہے۔ انہوں نے کہا، نہیں، یہ ضروری ہے، اس بڑے کام کے لیے جس کے لیے تم منتخب کیے گئے ہو، اور وہ کام بے حد ضروری ہے۔ تمہارا بھائی نوید تمہاری بہن کی نگرانی کرے گا، وہ ہمیشہ اس کے ساتھ رہے گا، اور ممکن ہے زندگی کے کسی حصے میں تم بھی ان سے آن ملو۔ میں گردن جھکا کر کچھ سوچنے لگا، پھر میں نے کہا، مجھے منظور ہے مرزا صاحب، مجھے منظور ہے۔ اور نوید گھبرائی ہوئی نظروں سے مجھے دیکھنے لگا۔ یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ بھائی جان؟ اس نے کہا۔ لیکن مرزا آفتاب بول اٹھے، تمہارے بھائی یوں بھی تمہارے لیے نہیں ہے نوید میاں، اسے اپنا فرض پورا کرنے دو، یہ ایک بڑی سعادت ہے، بڑی خدمت و عظمت ہے اس فرض کی ادائیگی میں۔ میرے ذہن میں
آپ کی چند باتیں صاف نہیں ہیں مرزا صاحب، میں نے کہا۔ انہوں نے پوچھا کیا؟ آپ نے کہا کہ تیجا میری بہن کو گلباز پور لے جا رہا تھا، یہ کون سی جگہ ہے؟ نمبر 2، آپ نے کہا کہ تیجا اپنی 100 سالہ اسکیم کی وجہ سے فکر مند ہو گیا ہے، وہ اسکیم کیا ہے اور یہ 100 سال کیا معنی رکھتے ہیں؟ نمبر 3، آپ نے فرمایا تھا کہ سمینہ کو گلباز پور میں لے جانے کا ایک خاص مقصد ہے کہ اگر میں اس کے فریب میں نہ آؤں اور اپنی منزل پا لوں تو وہ مجھے سمینہ کے ذریعے مجبور کر سکے۔ مرزا صاحب نے کہا بڑے مضبوط سوالات کیے ہیں تم نے، لیکن افسوس ان میں سے کسی سوال کے جواب دینے کی مجھے اجازت نہیں ہے۔ بہرحال وقت زیادہ دور نہیں ہے، سب کچھ معلوم ہو جائے گا، مرزا صاحب نے کہا اور اپنی جگہ سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ ہم نے بھی کرسیاں چھوڑ دی تھیں۔ سمینہ کے پاس ہم کب چلیں گے مرزا صاحب؟ کمرے سے نکلتے ہوئے میں نے پوچھا اور مرزا صاحب چونک کر رک گئے۔ انہوں نے پوچھا کب چلنا چاہتے ہو؟ ابھی اسی وقت، میں نے بےتابی سے کہا۔ تب رکو، میں مرشد سے اجازت لے لوں، تمہیں اعتراض تو نہ ہوگا؟ مرزا آفتاب نے کہا اور پھر عجیب سے انداز میں ہم سے چند گز کے فاصلے پر ہٹ کر کھڑے ہو گئے۔ پھر انہوں نے اپنے دونوں ہاتھ پھیلائے اور ہماری آنکھوں نے ایک حیرت ناک منظر دیکھا۔ مرزا آفتاب کے دونوں بازو ایک پنکھ کی شکل اختیار کر گئے اور دوسرے ہی لمحے وہ پنکھ مارتے ہوئے فضا میں اڑ گئے۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ کسی پرندے کی مانند پرواز کرتے ہوئے ہماری نظروں سے اوجھل ہو گئے۔ یوں تو اب تک کی زندگی حیرت انگیز واقعات میں بسر ہوئی تھی، لیکن مرزا آفتاب کا اس طرح پرواز کر جانا ہمارے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ کافی دیر تک ہم دونوں بھائی پاگلوں کی طرح کھڑے آسمان کو گھورتے رہے، جہاں مرزا آفتاب بیگ کا نام و نشان بھی نہیں تھا۔ پھر بالی کی آواز نے ہمیں مجبور کر دیا، اندر تشریف لے آئیے، یہاں کب تک کھڑے رہیں گے؟ ہم دونوں نے چونک کر اسے دیکھا۔ ہمارے حواس ابھی تک درست نہیں ہوئے تھے، لیکن بالی کی خوبصورت آنکھوں کی شوخی اور دلفریب مسکراہٹ نے ہمیں ہوش میں آنے پر مجبور کر دیا۔ بالی، مرزا صاحب، وہ میں نے کہنے کی کوشش کی، لیکن میرے منہ سے جملہ مکمل ہونے سے پہلے بالی بول اٹھی، فضا میں پرواز کر گئے ہیں، ہے نا؟ ہاں، میں نے کہا۔ اس میں کیا خاص بات ہے؟ خدا نے ہم لوگوں کو یہ طاقت بھی دی ہے، صرف مٹی اور آگ کا فرق ہے۔ مٹی اور آگ؟ میرے منہ سے سرسراتے ہوئے انداز میں نکلا۔ میں بالی کا مطلب سمجھ گیا تھا۔ تو کیا مرزا آفتاب جن ہے؟ بالی نے آنکھیں مٹکاتے ہوئے کہا، اب اندر آ جاؤ میاں، نہ جانے کون سی بات مرشد کے حکم کے خلاف منہ سے نکل جائے، میں اس بارے میں کچھ نہ بولوں گی۔ اور ایک طرف چل پڑی۔ میں اور نوید بادل نخواستہ اس کے پیچھے چل پڑے اور ایک کمرے میں داخل ہو گئے۔ ہماری ٹانگوں میں کھڑے ہونے کی سکت بھی نہیں رہ گئی تھی، اس لیے ہم قیمتی صوفوں پر بیٹھ گئے۔ بالی نے پوچھا، کسی چیز کی ضرورت تو نہیں ہے یہاں؟ میں نے کہا، نہیں شکریہ۔ اتنی بات بھی میں نے اس لیے بتا دی ہے کہ اگر مرزا جی تم لوگوں سے یہ بات چھپانا چاہتے تو تمہارے سامنے اصلی شکل میں نہ آتے۔ خدا حافظ، بالی نے اپنے مخصوص انداز میں کہا اور دروازے سے باہر نکل گئی۔ میں نے نوید کی طرف دیکھا۔ نوید گہری گہری سانس لے رہا تھا، پھر وہ بھرائے ہوئے لہجے میں بولا، تو یہ سب جن ہیں بھائی جان؟ میں نے کہا، خدا ہی بہتر جانتا ہے، مرزا آفتاب کے پرواز کرنے سے تو یہی اندازہ ہوتا ہے، لیکن اگر وہ جن بھی ہیں تو ہمارے لیے نہیں ہیں۔ ان کا رویہ بہت اچھا ہے، تم دیکھ چکے ہو، اس لیے ہمیں ان سے خوفزدہ ہونے کی ضرورت نہیں۔ نوید نے کہا، میں خوفزدہ نہیں ہوں، میں تو یہ سوچ رہا ہوں کہ جن بھی ہم لوگوں کے درمیان اس طرح رہتے ہیں۔ اب مرزا آفتاب کو دیکھ کر کون کہہ سکتا ہے کہ وہ انسان نہیں ہیں؟ وہ کوئی نوابزادے معلوم ہوتے ہیں، اور بس اس طرح تو نہ جانے کتنے جن ہمارے آس پاس رہتے ہوں گے۔ میں نے پرخیال انداز میں کہا، میرا خیال ہے عام طور پر نہیں رہتے، انہیں ویرانے پسند ہیں، نہ جانے یہ کس لیے یہاں قیام پذیر ہیں، شاید ہماری مدد کرنے کے لیے۔ نوید نے کہا، خدا کا شکر ہے بھائی جان، سمینہ محفوظ ہے، ذلیل تیجا ناپاک ارادوں میں ناکام ہو رہا ہے۔ لیکن مرزا آفتاب کی حیرت انگیز گفتگو نے مجھے حیران کر دیا ہے، اس کی بہت سی باتیں میری سمجھ میں نہیں آئیں۔ میں نے پوچھا، کون سی باتیں؟ اس نے کہا، مرزا نے جو کچھ بھی کہا تھا کیا وہ حقیقت ہے؟ میں نے کہا، بظاہر ایسا ہی لگتا ہے۔ نوید نے لرزتی آواز میں پوچھا، پھر آپ ہم دونوں کو چھوڑ دیں گے؟ میں نے کہا، خدا کی مرضی کے آگے تو ہم سب بے بس ہیں نوید، میں قیامت تک تم لوگوں کو نہیں چھوڑ سکتا تھا، لیکن میری اس قربانی سے سمینہ اور تمہیں اچھی زندگی مل سکتی ہے تو مجھے اعتراض نہیں ہے۔ میں نے بھی نوید سے جدائی کے غم میں ڈبڈباتے ہوئے لہجے میں کہا، بلا شبہ اب تو یہ دونوں بہن بھائی میری دنیا میں میرا پورا خاندان تھے۔ سمینہ سے ملنے کی آس بھی ہو گئی تھی، میری خواہش تو یہی تھی کہ ان دونوں بہن بھائی کے ساتھ زندگی گزار دوں، اجڑی ہوئی بہن کو گلے لگا لوں اور نئی زندگی شروع کر کے اس کے ہاتھ پیلے کر دوں، نوید کی شادی کر کے اس کے لیے ایک دلہن لاؤں اور خود ایک بزرگ کی حیثیت سے زندگی گزار دوں۔ لیکن مشیت ازدی میں کس کو چاہ رہا تھا؟ خدا نے جو کچھ قسمت میں لکھ دیا تھا اس کا پورا ہونا ضروری تھا۔ مرزا آفتاب نے جو کچھ پراسرار باتوں کی طرف اشارہ کیا تھا اور پھر انہیں ادھورا چھوڑ دیا تھا، وہ پراسرار باتیں میرے ذہن میں بھی ادھوری تھیں اور انہیں جاننے کی خواہش بھی میرے دل کے کسی تاریک گوشے میں کروٹیں بدل رہی تھی۔
وہ کون سا فرض تھا جو مجھے ادا کرنا تھا، لیکن میرے کسی سوال کا میرے پاس جواب نہیں تھا۔ تقریباً آدھے گھنٹے کے بعد مرزا آفتاب کمرے کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہو گئے۔ اس کے ہونٹوں پر معنی خیز مسکراہٹ تھی۔ انہوں نے کہا، اس دوران یقیناً تم لوگ میرے ہی بارے میں قیاس آرائیاں کرتے رہے ہوگے۔ بہرحال پہلے خوشخبری سنو، مرشد کا حکم ہے کہ رات کو تم لوگوں کو لے آؤں۔ ابھی سمینہ کو تمہارے آنے کی اطلاع نہیں دی گئی ہے، ورنہ وہ پگلی بھی بے چین ہو جاتی۔ بہرحال تمہیں بھی رات کا انتظار کرنا ہوگا۔ رات کو جب حلقہ ختم ہو جائے گا تو تم وہاں جا سکتے ہو۔ میں نے گردن ہلا دی۔ مرزا آفتاب بھی ہمارے سامنے ہی ایک صوفے پر بیٹھ گیا۔ نوید سحر زدہ نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ بچپن سے لے کر جوانی تک ہم لوگوں نے جنوں کے قصے تو بہت سنے تھے، لیکن ایک جن کو پہلی بار اس انداز میں سامنے دیکھ رہے تھے، وہ بھی ماڈرن جن، جو بلا شبہ حسین ترین شخصیت کا مالک تھا۔ مرزا آفتاب کے ہونٹوں کی مسکراہٹ اور گہری ہو گئی۔ انہوں نے کہا، یہ ہمارا دنیاوی روپ ہے نوید میاں۔ قدرت نے ہمیں کچھ فوقیت بخشی ہے، وہ یہ کہ ہم بوقت ضرورت ہر روپ میں آ سکتے ہیں۔ تم سے ملاقات کے لیے یہ شکل ضروری تھی، چنانچہ یہ شکل اختیار کر لی گئی۔ مرزا آفتاب بیگ نے حسب معمول نوید کے دل کی بات پڑھ لی اور اس کا جواب دے دیا۔ نوید ایک دم سنبھل گیا۔ چند منٹ خاموشی رہی، پھر میں نے پوچھا، تیجا کے بارے میں کچھ بتاؤ گے مرزا؟ انہوں نے کہا، پھر تیجا؟ مرزا آفتاب چند منٹ تک کچھ سوچتا رہا، پھر بولا، اتنا بتانے میں کوئی حرج نہیں ہے کہ وہ شیطان کے شاگردوں میں سے ہے، 100 سال سے زندہ ہے، کیونکہ آب حیات پی چکا ہے۔ گلباز پور کا پجاری ہے اور گلباز پور شیطان کا گڑھ ہے، لاکھوں برائیوں کا مرکز، جہاں شیطان منصوبے بناتا ہے، جہاں نیکیوں کو شکست دینے اور انسان کو بدی کی طرف راغب کرنے کی اسکیمیں بنائی جاتی ہیں۔ وہ ایک مندر ہے، ایک ہندو راجہ نے اسے بنوایا تھا اور اس کو بنوانے میں بہت سے جادوگروں کی خدمات حاصل کی گئی تھیں۔ ہندو راجہ بھی عیاش تھا اور ابدی زندگی حاصل کرنا چاہتا تھا تاکہ اپنی عیاشیاں جاری رکھ سکے۔ وہ جادوگروں سے ان کے جادو چھیننے میں کامیاب ہو گیا اور زبردست پراسرار قوتوں کا مالک بن گیا۔ انہیں پراسرار قوتوں کے سہارے وہ چشمہ حیوانات پہنچ کر اس کے چند گھونٹ پینے میں کامیاب ہو گیا، اور اس ہندو راجہ کا نام ہے تیجا۔ تیجا؟ میرے اور نوید کے منہ سے بیک وقت نکلا۔ ہاں، وہ تیجا جو 100 سال سے زندہ ہے، جو 1000 برائیوں کا موجب ہے۔ میں اپنا اور تیجا کا موازنہ کرنے لگا۔ کہاں میں ایک عام اور حقیر سا انسان، کہاں شیطان تیجا، میرا اس کا کیا مقابلہ؟ لیکن وہ کمبخت میرے لیے وبال جان کیوں بن گیا؟ مرزا نے کہا، خود کو اس قدر حقیر نہ سمجھو فرید میاں۔ خدا کا ایک نیک بندہ لاکھوں شیطانوں سے افضل ہوتا ہے اور اللہ کے نزدیک اس کا مرتبہ بلند ہوتا ہے۔ تیجا اپنی تمام تر شیطانی قوتوں کے ساتھ تمہارا محتاج ہے، اور اپنی لا انتہا زندگی کے کسی حصے میں وہ اس کام میں کامیاب نہیں ہو سکتا جس میں تمہارے ذریعے سے کامیاب ہونا چاہتا ہے۔ اس لیے حقیر وہ ہوا کہ تم۔ روشن ضمیر مرزا آفتاب نے میرے دل کی بات پڑھ کر کہا۔ میرے منہ سے ایک لفظ بھی نہ نکل سکا۔ مرزا آفتاب کافی دیر تک ہم سے گفتگو کرتا رہا۔ ہم اس سے بہت مروب تھے۔ کیسی انوکھی بات تھی، ہمیں کہ جن کے مہمان تھے، اور وہ جن ایک مشفق دوست کی طرح ہمارے ساتھ تھا۔ شام کا کھانا بھی بہت پرتکلف تھا۔ مرزا اصرار کر کے ہمیں کھانا کھلا رہا تھا۔ جو وقت گزرتا جا رہا تھا، ہمارے دلوں کا اضطراب بڑھتا جا رہا تھا۔ سمینہ سے ملنے کی ایک بار پھر امید ہو گئی تھی اور میرا دل ڈر رہا تھا، خدا نخواستہ مردود تیجا کسی اور چال میں کامیاب نہ ہو جائے، سمینہ پھر گم نہ ہو جائے۔ لیکن پھر مجھے تیجا کے سر کٹے ہرکارے کا حشر یاد آیا۔ بے شک اللہ کے نیک بندوں کے سامنے شیطانی قوتیں بالکل ناکارہ ہو جاتی ہیں۔ جس طرح ایک بزرگ کے جلال سے تیجا کا ہرکارہ فنا ہو گیا تھا، اسی طرح اگر تیجا نے اس بزرگ کامل کے مزار پر کوئی حرکت کرنے کی کوشش کی تو اس کا آب حیات بھی کام نہ کر سکے گا۔ تمہارا خیال بالکل درست ہے، میرے سامنے بیٹھے ہوئے مرزا نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اس خیال کو دل سے نکال دو کہ تیجا کی کوئی چال مرشد کے مزار اقدس پر کامیاب ہو سکتی ہے۔ مرشد کی شان نرالی ہے، میرے جیسے سینکڑوں جن ان کے مرید ہیں اور ان کے اشارے پر پوری دنیا الٹ پلٹ کر دینے پر تیار رہتے ہیں۔ میں شرمندہ ہو گیا اور احتیاط کرنے لگا کہ کوئی ایسی بات دماغ میں نہ آئے جو ان بزرگ کی شان کے خلاف ہو۔ آخر وہ وقت آ گیا جب مرزا نے ہم سے کہا کہ ہم مرشد کے مزار پر چلنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ ہم دونوں بھائیوں نے وضو کیا اور مرزا کے آئندہ قدم کا انتظار کرنے لگے۔ آخر مرزا ہمارے پاس آ گیا اور پھر اس نے ہم سے آنکھیں بند کرنے کے لیے کہا۔ ہم نے اس کی ہدایت کے مطابق آنکھیں بند کر لیں اور چند سیکنڈ کے لیے ہمارے ذہن تاریک ہو گئے۔ ہماری سمجھ میں نہ آیا کہ ہم کہاں ہیں، کیا کر رہے ہیں۔ پھر مرزا ہی کی آواز کانوں میں گونجی، آنکھیں کھول دو، اور ہم نے آنکھیں کھول دیں۔ قرب و جوار میں نظر دوڑاتے ہی ہم چونک پڑے۔ ہم ایک لکو دک صحرا میں کھڑے تھے۔ دور دور تک طویل میدان اور چٹانیں بکھری پڑی تھیں، کہیں کہیں جھاڑیاں اگی ہوئی تھیں جو چاند کی روشنی میں انتہائی عجیب اور پراسرار نظر آ رہی تھیں۔ دور ایک ننھی سی روشنی نظر آ رہی تھی۔ میں نے نوید اور پھر ہم دونوں نے مرزا کی طرف دیکھا
जो हमारी दाहिनी समत मौजूद था। वो मुर्शिद का मज़ार है। मिर्ज़ा ने रोशनी की तरफ इशारा किया और आगे बढ़ गया। हम उसके साथ चल पड़े। नाहमवार रास्ता बेहद कठिन था, लेकिन उस वक्त हमारे दिल मोहब्बत से धड़क रहे थे। वहाँ समीना थी। इस बार किसी शेख के कब्ज़े में नहीं थी, बल्कि एक बरगजीदा बुजुर्ग की पनाह में थी। अब वो हमें ज़रूर मिल जाएगी। हमारी आतिश शौक और भड़क उठी और हम मिर्ज़ा से भी 2 कदम आगे जाने की कोशिश करने लगे, लेकिन मिर्ज़ा तो हमारा साया था। उसका फासला हमसे ही रहा जो था, और फिर हम मज़ार के करीब पहुंच गए। दोस्तों, ये दिलचस्प कहानी अभी जारी है। इसका अगला हिस्सा नेक्स्ट वीडियो में मुलाहिजा कीजिए, जिसका लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। उस लिंक पर क्लिक कीजिए और पहुंच जाइए इस कहानी के अगले हिस्से पर। और हमारे चैनल हैदर वॉइस को सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया।